बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इवनिंग आवर लेकर मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र और अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को खुश आमदीद कहता हूं। हमारी ये दुआ है आप जहां भी ये प्रोग्राम देख रहे हों खैर वाफिद से हों, खुश खुरम हो। और आज बुध है, स्पोर्ट्स कॉर्नर सेगमेंट लेकर हाजिर हुए हैं और आज पाकिस्तान का और इंग्लैंड का T20 मैच भी तकरीबन यहाँ का जो मियारी वक्त है 6:30 बजे, पाकिस्तान 10:30 बजे शुरू होने को है। और पाकिस्तान ने बिलाखिर आखिरी वनडे मैच जीत के एक तो क्लीन स्वीप से बचे हैं और कुछ ना कुछ एक भरम या साख जो है वो पाकिस्तानी वनडे टीम रखने में कामयाब हुई है। उम्मीद तो थी कि शायद हमारी परफॉर्मेंस जो है टेस्ट सीरीज में बराबरी के बाद ख़त्म होने के बाद जो वनडे सीरीज शुरू हुई उसमें कुछ बेहतर परफॉर्मेंस की उम्मीद थी, लेकिन बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड जो है वो बना भी और हमने अच्छी खासी दुर्गत भी बनी, 444 रन बने। लेकिन आखिरी वनडे जो हुआ उसमें दो तीन अच्छी बातें हुई। एक तो आखिरी 10 ओवर्स में पाकिस्तान ने सिर्फ 56 रन दिए जिसकी बदौलत 304 रन का हदफ मिला और ये छठा मौका था कि जब पाकिस्तान टीम ने 300 या उससे ज़्यादा का हदफ अबूर किया है। शोएब मलिक फॉर्म में वापस आए हैं, सरफराज जो हैं वो लगातार अच्छी बैटिंग कर रहे हैं। आज T20 में उनका पहला इम्तिहान भी है कि एज ए कैप्टन शाहिद अफरीदी के बाद सरफराज की परफॉर्मेंस क्या होगी, इस पर आज हम बात करेंगे। और नई तरह की जो क्रिकेट चल रही है, कल T20 मैच में ऑस्ट्रेलिया ने 263 रन बनाए, तो एक मौका कि जब 263 50 ओवर्स मैच में भी बहुत बड़ा स्कोर गिना जाता था, अब T20 में 263 रन कल बनाए गए। तो इस नई तरह की जो क्रिकेट चल रही है, मार धाड़ से भरपूर, पाकिस्तान की क्रिकेट टीम आज कैसी परफॉर्मेंस देगी, ये सब बताने और जानने के लिए हमारे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं जनाब तारिक महमूद साहब। बहुत शुक्रिया तारिक साहब। और इनके साथ हैं जनाब अरशद अवान साहब। अवान साहब आपको भी बहुत शुक्रिया, वेलकम करूंगा आपको। और ब्रेक के बाद हमें उम्मीद है एस्ट्रोलॉजर जनाब आगा बहिश्ती साहब भी हमारे साथ शामिल होंगे। आप भी नाज़रीन शुरू से शामिल हो सकते हैं। क्या टीम आज खेले, किस तरह से खेले, और यहाँ मैनचेस्टर में मैच है और यहाँ मौसम आज काफ़ी गर्म है और ऐसा लग रहा है कि जैसे पाकिस्तान में मैच है। तो इस गर्म मौसम में धूप जब निकली हो, अमूमन पाकिस्तान की टीम अच्छा खेलती है, लेकिन आज हम बात करेंगे आगाज में थोड़ा तारिक साहब, 5वां जो वनडे हुआ, शोएब मलिक जो हैं वो, और एक छोटी सी पार्टनरशिप हुई और पाकिस्तान वो मैच जीत गया। पूरा अगर समअप करें पूरे 5 वनडे मैचेस में क्या मिला और क्या खोया हमने? बहुत शुक्रिया फारूक साहब। सबसे पहले मुबारकबाद की मुझसे पाकिस्तान टीम आखिरकार उन्होंने वो जो एक हवा था उसको उन्होंने तोड़ा और कम से कम 5वां मैच जीतने के काबिल हुए। इसमें मैं क्रेडिट दूंगा फिर सरफराज को और जैसे जो शुएब खेले हैं। फिर उसके बाद हमारी बॉलिंग जो थी स्ट्रेटजी मैं समझता हूँ कि मच बेटर थी क्योंकि उन्होंने वर्कआउट किया है। गुज़श्ता मैचेस में आपने देखा होगा हम ओल्ड तर्ज क्रिकेट खेलते आ रहे थे। गो के हमारे ओपनर ने फिर में यूज़ किया एज यूजुअल, लेकिन मिडिल ऑर्डर ने आके एक अच्छा काम किया। 300 का रन एक मैं समझता हूँ काफ़ी अच्छा टोटल था क्योंकि हमने गुज़श्ता जितने मैचेस वनडे खेले थे हम लोग बड़े पोरली खेले हैं और हमें उम्मीद किसी को भी नहीं थी। जब ये 280 से ऊपर जो स्कोर गया ना, लोगों की उम्मीदें काफ़ी जो ना डाउन हो चुकी थी कि जी हमारी टीम तो पीछे कभी भी रन नहीं किया, कैसे होगा। तो मैं इसमें यहाँ पे कहूँगा कि यंग जो हसन अली खेला है उसने बड़ी अच्छी बॉलिंग की, नबी तुली, उसके अलावा हमाद की बड़ी अच्छी बॉलिंग की और यही वजह थी कि उन्होंने बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से प्रॉपर तरीके से क्रिकेट खेली। ये मैच आपने देखा होगा कंपेयर करके पीछे जो 4 मैचेस थे, टोटली डिफरेंट स्ट्रेटजी नजर आई आपको वहाँ पे। बैटिंग में भी आपने देखा ओपनिंग के ऊपर वो अजहर अली खुद चले आए और वो वहाँ पे आकर उन्होंने एक अच्छी इनिंग खेली जितने भी डिसेंट वो कर सकते थे वहाँ पे। तो इवन तो उनके पिछले मैच में एज ए ओपनर काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी जो 60 रन किए थे उन्होंने। लेकिन मैं क्रेडिट दूंगा यहाँ के फिर आगे ब्रेव सरफराज अहमद, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने बैटिंग की वो उनका जारहाना रवैया जो ना उनके ऊपर वो हावी रहा। फिर एक्सपीरियंस शुएब मलिक, उन्होंने अपने एक्सपीरियंस का पूरा भरपूर मुजाहरा किया और उससे पिछले मैच में भी किसी हद तक उनकी बैटिंग काफ़ी अच्छी थी क्योंकि वो शॉट मारते आउट हो गए जो उनको कोशिश कर रहे थे कि कट वट मारने की। लेकिन ये है कि वहाँ से चौथे मैच के में जिस तरह से बैटिंग की उन्होंने गो के उनके ऊपर काफ़ी क्रिटिसाइज किया गया कि
इंग्लैंड में सिर्फ उनका हाईएस्ट 28 था, पता नहीं 18 मैचों में। जी हाँ, तो वो काफ़ी प्रेशर था, लेकिन मुझे लग रहा था जो मैंने उनका चौथा मैच देखा था उसमें वो बैटिंग जो होता है ना, पता चलता है कि आपके बॉल लग रहा है मिडल में, आउट होने एक और बात होती है, लेकिन जब आप प्लेयर खेल रहा होता है ना तो उसके आपको पोटेंशियल का पता चल जाता है कि ये टच में है। और उस यही वजह है कि उस टच की वजह से ही वो 5वें मैच में बड़ी अच्छी उन्होंने एक बड़ी ज़िम्मेदाराना तरीके से इनिंग खेली, जारहाना भी थी और सेंसिबल भी थी, जिसकी वजह से आखिर में हमारे कुछ 1-2 विकेट खोने के बाद भी स्कोर पूरा हो गया। तो मैं समझता हूँ कि इसमें जो है ना ये एक वाज़ह चीज़ है कि टीम वनडे हो या T20, एक डिसेंट आपको पार्टनरशिप चाहिए होती है। अगर आप डिसेंट पार्टनरशिप करते हो तो दूसरी टीम के ऊपर प्रेशर आ जाता है। यानी एक हवा, एक तारिक साहब ये भी था कि जैसे आपने बताया कि 280 250 से ऊपर हो जाए तो हम साइकोलॉजिकली ऐसा होता है कि बस अब तो मैच गया, लेकिन 300 रन चेज कर लेना, इससे भी काफी मोरल अप हुआ होगा। और आज के मैच में भी सरफराज का ये कहना था कि 5वें मैच के बाद हमारा आज थोड़ा सा ये है कि इतना हम शिकस्त खुर्दा नहीं उतरेंगे, थोड़ा सा ये होगा कि हम जीत भी सकते हैं। बिल्कुल बिजा फरमाया आपने। मैं समझता हूँ कि चौथा मैच जिस तरीके से खेला, कोई इतना बुरी हारे जरूर हम, लेकिन इतनी बुरी परफॉर्मेंस नहीं थी ओवरऑल। तो 5वां हम जीते। और नंबर 2, सरफराज एक बोल्ड और स्ट्रांग कप्तान है, वो जीता प्लेयर है, उसमें वो है कि वो डरने वाला प्लेयर नहीं है। मैं समझता हूँ उस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए उसकी स्ट्रेटजी भी जारहाना होगी। और ये T20 है भी जारहाना, अगर पहले बॉल पर अगर आपने छक्का मारना तो पहले पे मार दो। अभी ये क्रिकेट है, तो मैं समझता हूँ कि बीइंग ए कैप्टन उसमें असल में बेईमान का फर्क है। देखिए कैप्टन जो है ना, जहाँ तक अगर कप्तान ही बुज़दिल हो थोड़ा सा तो वो आपकी स्ट्रेटजी में बड़ा इफेक्ट होता है। तो मैं समझता हूँ आज के इसको सरफराज के लिए इम्तिहान है, बल्कि हम उसके लिए दुआ गो हैं, क्योंकि एक ऐसा टैलेंट है जो आगे वनडे में मैं फ्यूचर में उसको कप्तान देखता हूँ। बल्कि और भी मेरे अलावा वसीम अकरम और वकार यूसुफ, काफ़ी लोगों ने कहा कि इसमें है कप्तान में जब तक अंदर करेज नहीं हो। आपने देखा इमरान खान क्यों कामयाब था, कि उसका अपना कॉन्फिडेंस बहुत था। और जिस तरीके से सरफराज खेलता है कि अब 2-3 फुट क्रीज से बाहर आके फास्ट बॉलर को भी चल के खेलना, ये इतना इजी नहीं होता। वहां से आपको पता चलता है कि प्लेयर के क्या है। और इसने एक झलक दिखाई थी जब वर्ल्ड कप में अफ्रीका के खिलाफ उसने बहुत अच्छी नहीं खेली थी। अच्छा साहब, कैसा देख रहे हैं सर, ये पहले तो 5वां वनडे आपने, अगर ऐसी परफॉर्मेंस हम उससे पहले देते, ये उसमें क्या अर्थ था कि सर कोई इतनी बुरी तरह हम ना हारते? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे शेर याद आ गया, शेर बोल के एक मिसरा याद आ गया, देर कर दी मेहरबान आते आते। हाँ जी। अगर यही थोड़ी सी करेज हम चौथे मैच में दिखा देते तो शायद हम आज सीरीज शायद ना जीत पाते, मगर कम से कम 3-2 बेहतर होता। और देवर चांसेस हमने देखा पिछले मैचेस में कुछ ऐसे मौके थे जहां पाकिस्तान हावी हो सकता था, मगर वंस अगेन जैसे तारिक कह रहे हैं, आपको ऊपर आके खेलना पड़ेगा। आपको दिलेर प्लेयर ही मैच जा सकते हैं। और कप्तान की जहां तक बात है, मैं फिर बार बार वही बात कहता हूँ, ओडीआई के कप्तान की खुद जगह नहीं बनती टीम में, वो अपनी जगह के लिए खेल रहा होता है। तो जो कप्तान अपनी जगह के लिए खेल रहा होगा वो टीम को कैसे खिलाएगा? तो अजहर अली डेफिनेटली इज नॉट सूटेबल एज अ कैप्टन। हो सकता है उनकी जगह बनती हुई एज एन ओपनर, एज अ बैट्समैन, बट नॉट एज अ कैप्टन। ये बात कई महीनों से गर्दिश हो रही है कि ओडीआई कप्तान सरफराज को होना चाहिए, T20 कप्तान सरफराज को होना चाहिए, तो वो क्यों नहीं बनाते? सरफराज ने प्रूव करा कि वो एक डेयरिंग बैट्समैन है, एक दिलेर है, और आज उनका एक इम्तिहान भी होगा एज अ कैप्टन। वो क्या करते हैं, क्या वो दिलेराना फैसले लेंगे, क्या वो रिस्क लेंगे, वो हमें थोड़ी देर में मालूम चल जाएगा। 5वें मैच में जहां तारिक ने कहा कि बैटिंग बहुत अच्छी थी, वहां मैं जरूर कहूंगा कि बॉलिंग पाकिस्तान ने बहुत अच्छी की। खासतौर पर हसन का बहुत यहाँ पे जिक्र करना जरूर समझता हूँ कि उसकी खास उनका एक एक्शन है और वो एक नेचुरल इन स्विंगर है। तारिक जरूर एग्री करेंगे उससे कि उनके खास आर्म जो बिल्कुल स्किटी आर्म है, और जब जो रिलीज करते हैं अपनी रिस्ट से, तो गेंद ऑटोमेटिकली अंदर आता है। हमने देखा जो रूट प्ले डाउन हुए, मैं लोग उसको प्ले डाउन कहेंगे, मगर गेंद डेफिनेटली अंदर आ रहा था, अंदर कट हो रहा था, और बहुत सी विकेट उनकी मिली है वो अंदर कट होने से मिली है। और एक नेचुरल इन स्विंगर है, और पाकिस्तान को चाहिए ऐसे टैलेंट को रखें। मैं थोड़ा सा और मौका मिला है तो मैं जरूर कहूंगा, इन्होंने ये जो एक तब्दीली की थी, हफीज को भेज के इरफान को बुलाया था, वो गैम्बल आपने देखा था 4 ओवर का था, इरफान वापस चले गए बगैर कोई परफॉर्म किए हुए। अगर उनकी जगह जुनैद को बुलाते या
کسی بیٹسمین کو بلا لیتے اسد شفیق کو تو پاکستان کی بیٹنگ اور مضبوط ہو جاتی ہے. حالانکہ مزے کی بات ہے بیٹسمین کی جگہ ریپلیسمنٹ میں بیٹسمین آتا ہے اور انہوں نے ایک ایسا آدمی بھیجا ہے جو پہلے ہی انجرڈ ہے تو وہ بیچارہ ظاہری بات ہے. دیکھیے وہ ان کی باڈی کیسی ہے کہ جس کو ہم کہتے ہیں پرون ٹو ایکسیڈنٹ, وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ زیادہ کرکٹ کھیل سکیں, اس میں ان کا قصور نہیں ہے, ان کی باڈی ایسی ہے کہ بہت جلدی وہ انجرڈ ہو جاتے ہیں. جنید خان کے بارے میں ہم نے سنا تھا کہ کنٹروورسی چل رہی تھی, انہوں نے کاؤنٹی نہیں کھیلی پاکستان کی وجہ سے اور جنید خان کو نہیں بھیجا گیا. یہ ایک اور بڑی ایک سوالیہ نشان ہے پاکستان کرکٹ بورڈ پہ. اور بیٹسمین کی جگہ بیٹسمین کو نہ بھیجنا بھی ایک بے وقوفی ہے. اسد شفیق اس سیزن میں بہت اچھا کھیلے, انگلینڈ کی وکٹوں سے وہ شناسا تھے, بالر سے شناسا تھے, ان کو بھیجنا چاہیے تھا. نہیں وقت گزر گیا, آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. نہیں, میں یہاں پہ ایک بات ایڈ کروں گا. دیکھیں عمر اکمل کی ڈومیسٹک پرفارمنس بڑی آؤٹ اسٹینڈنگ جا رہی ہے, سلیمان کی جا رہی ہے. جب ہمارے پاس پرابلم ہے تو ہمیں ان لوگوں کو چانس دینا چاہیے. لیکن پھر میں وہی کہتا ہوں کہ ہمارے جو سلیکٹران صاحب ہیں وہ ایک آنکھوں کے اوپر ایک پٹی باندھی ہوئی ہے, انہوں نے ایک سرٹن سرکل ان کو نظر آتا ہے, جو لوگ پرفارمنس کر رہے ہیں ان کو کھلاؤ آپ. حالانکہ حفیظ کی جگہ یا تو سلیمان بٹ آتا تھا یا عمر اکمل ہے, اسد شفیق. جی اسد شفیق, جو لوگ پرفارمنس کر جو ان ٹچ ہے یار ان کو آپ چانس دو. یہ کیا کہ آپ فاسٹ بالر کے لے گئے, وہ تو بیچارہ چل نہیں صحیح پا رہا, اسے 4 اوور کیے اس کے بعد وہ واپس چلا گیا. تو اٹ کاسٹ لاٹ آف منی کہ پہلے اس کو پاکستان سے لانا, پھر ویسٹ آف ٹائم. اور میں اس کا فیلئر کہوں گا سلیکٹروں کی نظروں کو کہ ان کی نظریں جو ہے نا وہ جمی ہوئی ہیں پتہ نہیں کس بات کے اوپر. جو ان کو نہ ہے نا ان کو اپنی ایگو ختم کرنی پڑے گی کہ جی میں چاہوں گا جس کو چاہوں گا وہ آئے گا, جس کو نہیں چاہوں گا وہ نہیں آئے گا. یہ سسٹم ختم ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں یہ نہیں کہ ایک سرٹن قسم کے لوگ ہیں جو ان کی منظور نظر ہیں وہی لوگ کھیل رہے ہیں, سرٹن لوگ ہیں جو ان کے ساتھ سلیکشن کمیٹی میں وہ بھی ان کے منظور نظر ہیں. تو یہاں سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ان کی اجارہ داری اور ان کی جو سمجھیں کہ جس طرح مینیپولیٹ کیا ہوا ہے انہوں نے, تو یہ اس کو ختم کرنا چاہیے. خدا ملک کے لیے سلیکشن کرتے ہو آپ, ملک کے لیے. اب یہ لڑکا حسن علی ینگ لڑکا ہے, 20-21 ایئرز اولڈ, اسی طرح تو ایسا ٹیلنٹ پاکستان میں ہے. اگر آپ نے ابھی عرفان ٹھیک ہے انجرڈ نہیں ہے, 100% فٹ نہیں ہے, اس کو چانس لینے کا اس کے اوپر کوئی تک نہیں بنتا تھا. لیکن جہاں دیکھیں اوپنر فیل ہوتا ہے تو کوئی یہاں سے مجھے لافٹ آن دیم کہ ہانسی آتی ہے کہ دیکھو ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے, کسی کو پیٹ کی درد ہے تو یہ دوائی اس کی آنکھ میں ڈال رہے ہیں. صحیح ہے, بس یہی ہے صورتحال. اور سلیکشن کمیٹی کی جیسے آپ نے بات کی, انضمام کے ساتھ وجاہت اللہ واسطی ہیں, توصیف ہیں, وسیم حیدر ہیں, اور ان کی یہ تینوں بڑے نام اتنے بڑے نام نہیں جتنے انضمام الحق جو ہیں وہ خود رکھتے ہیں. اور جیسے طارق صاحب کہہ رہے ہیں کہ کچھ اپنا ایک اثر دکھانا چاہتے ہیں انضمام الحق, لیکن اس کا فائدہ ٹیم کو یہ ضرور ہونا چاہیے جو بھی ان کا فیصلہ ہو. آج پاکستان اور انگلینڈ کا واحد T20 میچ ہے, اور یہاں انگلینڈ میں جو کرکٹ سیزن ہے آفیشیل جو ٹیسٹ ون ڈے اور T20 یہ آج اس کا آخری میچ ہے. اس کے بعد انگلینڈ کی ٹیم بنگلہ دیش جائے گی, اس پر بھی بہت سے شکوک ہیں. اور اس کے بعد انڈیا کا دورہ ہوگا, اور پاکستان کی ٹیم آج ون ڈے ہے, اور اس کے بعد پھر پاکستان کا ٹاکرا ہوگا ویسٹ انڈیز سے UAE میں, جس میں پاکستان 23, 24 اور 27 کو T20 میچز سے ہی سیریز کا آغاز کرے گی. پھر 3 ٹیسٹ میچ اور 3 ون ڈے میچز بھی ہیں, اور اس کے بعد آسٹریلیا نیوزی لینڈ کا ٹور ہے. یعنی کرکٹ جو سیزن ہے کافی کم گیپ ہے, کچھ دنوں کا گیپ ہوگا جب پاکستان کی ٹیم ویسٹ انڈیز سے دوبارہ کھیلے گی. سرفراز کے لیے بڑا امتحان اور پاکستان کے لیے بھی ایک بڑا چیلنج. اس وقت T20 میں پاکستان کا 7واں اور انگلینڈ کا 5واں نمبر ہے. تو یعنی دونوں ٹیمیں کچھ اپنے آپ کو بہتر ورلڈ لیول پر ثابت کرنے کی کوشش کریں گے. اچھا صاحب, کیا دیکھ رہے ہیں سر کہ انگلینڈ کی ٹیم اس وقت T20 کے لحاظ سے کیا کر سکتی ہے کہ اس میں ہیلز کی ایک ہی اننگز کے علاوہ اس نے کوئی ایسا کام نہیں کیا پوری سیزن میں؟ نہیں, اگر آپ ان کا ڈومیسٹک T20 دیکھیں تو الیکس ہیلز اس میں کافی کامیاب رہے ہیں. جو پرابلز آج ہیں وہ میرے پاس لکھے ہوئے ہیں. الیکس ہیلز ہو سکتے ہیں, جیسن رائے, جو روٹ, ایون مورگن جو کیپٹن ہے, بین سٹوک ہے, جوز بٹلر ہے, موین علی, ڈیوڈ ویلی, عادل رشید, کرس جارڈن, لیام پلنکٹ. آئی بلیو یہ میری ٹیم بنتی ہے. اگر میں چوز کروں تو میں یہ کروں گا. آن دی ادر ہینڈ یہ کل پریس میں تھا کہ ٹپ دی گئی کہ خالد لطیف اور شرجیل خان شاید اوپن کریں اگر سلیکٹ ہو گئے تو پاکستان بھی ایک نئی اوپننگ پیئر ایک دفعہ پھر ٹرائی کرتا ہے ایک دفعہ. اور پاکستان کی ٹیم جو بن سکتی ہے میرے اس کے بعد سرفراز ہیں, محمد رضوان, بابر اعظم, اماد وسیم, شعیب ملک, محمد نواز, عامر, حسن علی اور اماد بٹ جو ایک نئے ڈیبیوٹنٹ ہیں, 22 سالہ عمر ہے, ان کی تیز بالر ہیں, اور ٹپ دی جا رہی ہے کہ یہ از کوائٹ ایکوریٹ. اور
اب دیکھیں کیا آج کیا ہوتا ہے. وکٹ چونکہ 2 دن سے آپ کو پتا ہے کہ دھوپ نکلی ہوئی ہے, بہت سخت ہے, ڈرائی وکٹ ہے. اٹ مائٹ ہیلپ اسپنرز آن بوتھ اینڈس. اچھا, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اولڈ ٹریفرڈ کی وکٹ اسپنرز کو مدد دیتی ہے جب ڈرائی ہوتی ہے. سپورٹنگ وکٹ ہوگی, رنز زیادہ بنیں گے, آؤٹ فیلڈ بہت فاسٹ ہے, سب کو معلوم ہے. تو پاکستان کو شروع میں طارق صاحب نے کہا کہ یہ T20 اب ایسی گیم بن چکی ہے کہ اب آپ کو یہ نہیں کہ آپ نے انتظار کرنا ہے, اگر پہلی گیند آپ کو لوز مل رہی ہے بلکہ لوز نہ بھی ملے نہیں جی, اس میں آپ نے کچھ کرنا ہے. ہم شاید مجھے یاد ہے طارق کے ساتھ بہت پرانے ہم نے ایک پروگرام کیا تھا جب IPL چل رہی تھی. آپ کے پاس صرف 30 ڈیلیوریز ڈاٹ کھیلنے کی آپ کے پاس مارجن ہے. جس ٹیم نے بھی 30 سے اوپر ڈاٹ بال کھیلنی وہ آؤٹ ہے. یہ کرکٹ وہ کرکٹ نہیں ہے جو آپ ODI یا ٹیسٹ کرکٹ میں 120 گیندیں ہیں. بالکل, جب کسی 120 گیندوں میں آپ 30 گیندیں بھی ضائع نہیں کر سکتے. تو اس میں تو آپ کوئی بال لیو نہیں کر سکتے, کسی بال پہ بیٹ نہیں ہو سکتے. آپ کو ہر بال کو کھیلنا ہوگا اور بیٹسمین کو یہ کوشش ہوگی کہ ہر گیند پہ رن بنے اور بالر کی کوشش ہوگی کہ ہر گیند کو وہ ڈاٹ بنائے. جس ٹیم نے بھی بالنگ کراتے ہوئے 30 سے زیادہ گیندیں ڈاٹ کر دی ان کا پلڑا بھاری ہوگا. صحیح. اچھا طارق صاحب, افریدی کے بعد پاکستان جو ہے پہلا ایک T20 کھیل رہا ہے اور سرفراز کے لیے ایک بڑا چیلنج بھی ہے. کیا دیکھ رہے ہیں سر کہ ایک نئی ٹیم ہے, یا تھوڑا سا بھی ان کو اگر فرض کیا خدا نخواستہ ٹیم ہارتی ہے تو دوبارہ ہم ان کو دوبارہ گالم گلوچ شروع کر دینا چاہیے, یا ان کو ایز اے سرفراز کو کیپٹن, کیونکہ ون ڈے ٹیم کیپٹن بھی ہم ان سے امید کریں کہ یہ بنے, کہ ان کو تھوڑا ٹائم دینا چاہیے؟ ٹیلنٹ تو ان میں ہے, لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایک میچ کافی نہیں ہوگا ان کو پرکھنے کے لیے, آگے 3 میچز اور دیکھنے چاہیے ویسٹ انڈیز؟ میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ کافی ینگ ہیں, اگر ان کو اور ٹائم دیں گے ہم تو ہمارے لیے بہتر ہوگا. رادر دین ویسٹنگ ٹائم کے ایک آدمی کو ہم نے آزمایا چکے ہیں 3-4 میچز جو پچھلے گئے ہیں. ایک اور بات میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ ہم نے 5واں میچ جیتا ضرور ہے, لیکن ان میں ان کے 2 مین اسپنر معین اور وہ عادل رشید وہ نہیں تھے, جو کہ آپ نے پچھلے میچز میں دیکھا گا. ہمیشہ ہمارے جو مین بیٹسمین ہیں ہمیشہ وہ 2-2 3-3 بیٹسمینوں کو آؤٹ کرتے آئے ہیں. وہ دونوں پلیئر انہوں نے نہیں کھلائے, انہوں نے اپنے ینگ جو ٹیلنٹ ان کو کوشش کی ہے وہ ایسے ہی کیا کہتے ہیں گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو. انہوں نے کہا کہ جس میں چانس لے لو اور لوگ بھی اسٹیبلش ہو سکتے ہیں اس میں. وہ کہتے ہیں نا وہ بس چلاؤ کام چلاؤ. اتنا خشک نہیں ہونا چاہیے ہم نے. ٹھیک ہے 5واں میچ ہم جیت کے ہیں, لیکن ان کے مین 2 بالر جو ہیں جو کافی افیکٹو ہیں, جو آج دونوں میرے ٹیم میں ہوں گے, جو میری بک میں ہے کہ وہ دونوں ہوں گے. تو آج کا میچ ظاہری بات ہے رشید بڑا ڈیفیکلٹ بالر ہے اور معین بھی کافی ایکسپیرینس ہو چکا ہے, اور میں سمجھتا ہوں اس کے ٹیم میں آنے سے ایک بیٹسمین ایکسٹرا ہو جاتا ہے, اوپر سے وہ فیلڈنگ بھی آؤٹ اسٹینڈنگ ہے دونوں, تو میک لاٹ آف ڈفرنس. جو ان کے فاسٹ بالر ہیں وہ فاسٹ بالروں سے میچ نہیں جیت رہے, وہ جتنے بھی میچز جیتے ہیں ان دونوں کی وجہ سے, یہ آ کے کوئی نہ کوئی ہمارے جو مین بیٹسمین ان کو وہ آؤٹ کرتے ہیں تو وہ پریشر ڈال دیتے ہیں. تو آج وہ T20 میں وہ دونوں ان ہوں گے. تو آج آپ کو اپنے صحیح جو اسٹرینتھ ہے, جو پاور ہے, اس کو شو کرنا ہے کہ ہم لوگ T20 میں کیسے ان کو کھیلتے ہیں. جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ وہ ٹائم گیا, ابھی آپ کا ایکسپیرینس, آپ کی پریکٹس کام آتی ہے. یہ بھول جائیں کہ کرکٹ بائی چانس نہ ہو, آپ کا ایفرٹ ہے, آپ کے اندر پوٹینشیل کیا ہے, آپ کیسے بال کو آن سائڈ پر لیتے ہو, کیسے آپ ریورس سیدھے لے جاتے ہو, یہ اسکیل آپ کا کام آئے گا. امپرووائز کرنا ہے. اور سر کل کا جو میچ تھا, اور جیسے ہم کہہ رہے ہیں نئی طرز کی, یہ ہم اس پر کافی بحث ہو رہی ہے کہ پاکستان ٹیم جو ہے وہ 90s والی گیم کھیل رہا ہے ابھی, کہ ون ڈے ہے تو پہلے 30 اوور میں 100 رن بنانے ہیں, آخری 20 میں مار کے ہم 250 کر لیں گے. اور T20 کا بھی تقریباً یہی حال ہے. کل جو آسٹریلیا نے 263 رن بنائے, ورلڈ ریکارڈ بن گیا. اس سے پہلے شاید سری لنکا نے بنائے تھے 260 کینیا کے خلاف. تو اب اس ٹائپ کی کرکٹ ہو رہی ہے کہ آپ ریورس سویپ بھی ماریں, کسی طرح بھی آپ نے 10-12 رنز ہر اوور میں بنانے ہیں تو تب آپ آگے چلائیں گے. اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ ہماری جو بیٹنگ لائن, اس کو دیکھتے ہوئے شرجیل ہے یا سرفراز خود ہیں, بابر اعظم ہیں اور شعیب ملک ہیں, یہ کچھ اس قسم کے کھلاڑی ہیں کہ یہ آپ کو 10-12 رنز ہر اوور میں دے سکتے ہیں. دیکھیں میں شرجیل کی بات کروں گا, وہ ایک ایسا بیٹسمین ہے جو اگر کھڑا ہو جائے تو وہ بالکل ہی بہت ڈینجرس ہے, جس میں پوٹینشیل ہے کہ جو وہ کھڑا ہو جائے تو وہ چوکے چکے مارتا ہے. جہاں بابر اعظم ہے وہ اس طرح کا پلیئر نہیں ہے, وہ پھنس کے کھیلنے والا پلیئر ہے, جیسے ایک پراپر بیٹسمین نہیں جیسے کھیلتا. سرفراز وہ بھی امپرووائز کرتا ہے, جس طرح کا بال اس کو وہ چلا لیتا ہے, یعنی کہ وہ رنز روکتا, ڈاٹ بال کھیلنا پسند نہیں کرتا. اس کی بک میں یہ ہے کہ وہ ہر بال پہ کچھ نہ کچھ کرے, تو وہ یہ چیز ہے. شعیب ہے وہ بھی جو ہے نا پھنس کے کھیلنے والا بیٹسمین. آپ یہ ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ شعیب آئے گا پہلے بال پہ چھکا مار دے گا, وہ رک کے کھیلے گا, اپنے طریقے سے کھیلے گا. بیسیکلی ہمارے پاس اسٹرائکنگ جو بیٹسمین 2 ہی ہیں,
सरफराज और शर्जील, बाकी बैट्समैन जितने भी हैं वो ठीक है, लेकिन मैंने पहले कहा कि जो हमारे पास अभी है हमने उन्हीं के साथ खेलना है। हमारे पास अगर बट आ जाता है या उमर अकमल आ जाता है तो मैं समझता हूँ कि हम एक विनिंग कॉम्बिनेशन में आ जाते बन सकते हैं। पहले कॉलर लेते हैं, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फारूक भाई ताजिम नकवी बोल रहा हूँ, आपके मौजूद मेहमानों को भी मोहतबाना सलाम अर्ज करता हूँ। खुश आमदीद ताजिम साहब, बहुत शुक्रिया। और तारिक भाई की बहुत अच्छी बात थी कि अगर खड़ा हो जाए तो रन बनाएगा, तो ये तारिक भाई मसला तो यही है ना कि खड़े नहीं खड़ा होना असल काम है, ठीक है। असल प्रॉब्लम तो ये तो हमें भी पता है कि अगर प्लेयर्स हमारे खड़े हो गए तो रन बना लेंगे, लेकिन प्रॉब्लम ये कि खड़े कैसे हो, ये प्रॉब्लम तो असल में ये आ रहा है ना, ठीक है। मसला सारा मेरे ख्याल से तारिक भाई ये है कि इम्प्रोवाइज करना, जैसे आप अभी बिल्कुल सही कह रहे थे कि ये जमाना इम्प्रोवाइज करने का है, इम्प्रोवाइज नहीं कर रहे हैं, वही पुराना एक सिस्टम चल रहा है जिसमें अब उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात आ जाती है कोच का। आपके पास मॉडर्न कोच हो फारूक भाई, आप देखें ना कि एक सिंपल सी बात है, आप मीडिया के है, आपने बहुत सारी जगह काम किया है, लेकिन एक मॉडर्न सोच प्रोग्राम को कैसे चेंज कर सकती है ये आप समझते हैं। तो कहने की बात ये है कि हमारी टीम में भी कोई मॉडर्न कोच लेके आए, कोई मॉडर्न टेक्निक्स लेके आए, तब काम चलेगा, वरना तो ये ऐसे ही होगा कि ये इनको सिलसिला चलता रहेगा। और इम्प्रोवाइज करने के लिए सिखाएं, कोई तारिक भाई अपनी एक्सपर्टी से कुछ बताएं ताकि इस पे मैं टेलीविजन पे सुनूं। तो हमें याद रखिएगा आप लोग। बहुत शुक्रिया ताजिम साहब, बहुत मेहरबानी सर। मॉडर्न सोच और मॉडर्न कोच, मिकी आर्थर मॉडर्न नहीं गिने जाते सर? मॉडर्न देखिए, मैं पहले कहूंगा कि हमारे पास जो है हमने उन्हीं को खिलाना है। हमारे पाकिस्तान में देखिए ये होती है बेसिक, हम जहाँ से उठ के आए हैं, हमारे पाकिस्तान में कौन से कोचेज हैं सबको पता ही है, जिस तरह के कोचेज होते हैं वहाँ पे। ये नहीं होता कि जब आदमी स्टूडेंट वो होता है जो अच्छा हो वो उसको कहीं भी बैठा दो वो जल्दी सीख जाता है। अब अगर ये जो स्टेज है जिसमें वो खेल रहे हैं इंटरनेशनल लेवल पे आके, इसमें आके ना तो हर आदमी अपना फंड दिखाता है। अगर वो डोमेस्टिक में रन करके शर्जीलिए से बात करते हैं, हमें उम्मीद है कि वो खड़ा हो जाए, जैसे कभी भी उन्होंने कहा कि जी उम्मीद पे दुनिया खड़ी है कि वो रन करे, लेकिन हमारे पास प्लेयर कोई ऐसा नहीं है जिसके ऊपर हम डायरेक्टली कह सके हाँ जी ये जाएगा रन कर देगा। अब ये है कि जितने भी यंग प्लेयर्स हैं, ये जो मैंने पहले अर्ज किया कि हमारे पास दो बैट्समैन है जिसके ऊपर आप देख सकते हो कि वो इम्प्रोवाइज करेंगे, लेकिन उसके अलावा हमारे पास मुझे ऐसी कोई नजर नहीं आती टीम में। कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खेल जाए हमाद है वो अच्छा खेलते हैं मिडिल ऑर्डर में आके। हमें प्लेयर्स जो है ना बेसिक जो पाकिस्तान में जो बैठे हुए हैं, हमें हमारी जो भी सूरत हाल हो, विराट कोहली आज उनकी मिसाल दी जा सकती है। मुश्किल विकेटों में वहां पर उन्होंने एशिया कप में भी और T20 वर्ल्ड कप में भी काफी वो फिर टिके रहे कि मैंने मैच जिता के जाना है। और इसी तरह अगर खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ियों से आपस में एक ये रखे ना, कंपटीशन रखे कि मैंने उससे बेहतर करना है, वो खुद ही जैसे आपने फरमाया कि भूखा जो है वो खुद ही हाथ पैर मारे तलाश करे कि मैंने कंपीट करना है वर्ल्ड क्रिकेट से। कोच तो खैर अब कितना आपको बता सकता है, कोच कोई आपको तवीज नहीं देगा, आगे गले में पहनने दे आगे आगे 100 रन कर देंगे वो भेज दे। उन्होंने आपका जो देखें पहले नंबर पे ये जो कोच लाए हैं दे ओवरसीज कोच है, उनको क्या पता हमारा डोमेस्टिक स्ट्रक्चर कैसा है, वहां से कैसे प्लेयर ऊपर आते हैं, खेलते हैं, फिर आगे वहां पर क्या मसले होते हैं। वो देखिए जिस कोच को हम लेके आए हैं उनके पास अकेडमीज हैं जहाँ से क्रिकेटर ऊपर आते हैं, वहाँ पे फील्डिंग की प्रैक्टिस आपको स्कूल लेवल पे नर्सरी लेवल पे दिखाते हैं कि आपको डाइव कैसे मार रही है। हम यकीन जानिए, हम तो जब पाकिस्तान के कैंपों में आए थे तो हमें बताया गया था कि आपने डाइव कैसे मारनी है, हमें तो पता ही नहीं डाइव कैसे मारनी है, हमें फिटनेस का कोई पता नहीं था। अब देखिए यहाँ पे होता है कि अब स्कूल लेवल पे जो क्रिकेट होती है वहाँ पे बच्चे शुरू से उनको इस तरह ग्रो कर दिया जाता है। कोच भी बैठे यहाँ पे क्या क्या करते हैं। एक कॉल ले लो आप इजाजत से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। खान साहब क्या कहना चाहेंगे सर? बहुत अच्छी डिस्कस यहाँ लगी है, बहुत शुक्रिया। तो इसमें ये याद था कि ऑलराउंडर इनके तरह था, जैसे इंग्लैंड की टीम खेल रही है, हर तरफ बॉल मार सकता था, स्ट्रेट बॉल सामने विकेटों के सामने से, ये विकेटों के सामने से स्टप करते हैं या क्रॉस बॉल मारते हैं, दो बात है। और वो चीज इनमें नहीं रही है और अभी इनको बहुत जोर लगाना पड़ेगा, नहीं तो ये नहीं खेल सकते। शजील जो है ना, अगर स्लो ना मारे, स्लो कैच हो जाता है, अगर वो स्लो ना मारे तो फिर वो काम चला देगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया।
بہت شکریہ. سلو یعنی بیٹسمین بھی سلو مارتے ہیں, وہ باؤنڈری سے پہلے آؤٹ ہوتا ہے. نہیں, وہ میرے خیال سے آئی تھنک وہ کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ شاٹ مارے تو پورا ہمارے تو پورا مارے, گیند باہر پھینکتے. شرجیل کے بارے میں بھی ڈسکس کر چکا ہوں, تارے بھی اور ہمارے کچھ کالرز ہیں وہ بھی, کہ اس شرجیل کے بعد ایک ہی اسٹروک ہے, دیٹس کاؤ کارنر بٹوین مڈ وکٹ اینڈ مڈ آن. وہ کھڑے کھڑے ایک اسٹروک کھیلتے ہیں اور یہ کمزوری انگلینڈ کو پتہ ہے. آف اسٹمپ پہ ہم ان کے شاٹس بالکل نہیں دیکھ پاتے, مطلب شاذ و نادر ہم نے دیکھا ہوگا اس کے جتنے بھی شاٹس ہیں وہ ایک خاص ایریا میں. چلے میں کالر سے بات کر لیں. جی السلام علیکم. جی احمد صاحب وعلیکم السلام. سر طارق بھائی کو اشرف بھائی کو سب کو یہ نا بہت بہت سلام. مجھے یہ بتائیں کہ طارق بھائی نے بھی باتیں کی کہ ہمارے جو کھلاڑی آ کر فن دکھائیں, تو کئی تو دکھاتے فن, تو کئی فن دکھاتے ہیں. پنجابی والا جو فن ہوتا ہے نا شام والا, ان کی سفارش چلتی ہے. ہمارے ملک میں یہ بیڑا گرک اس لیے ہوا ہے ٹیم کا, اور یہ سارے اپنے جو نا جن کی سفارشیں زیادہ وہی آگے آ جاتے ہیں, اور سفارشی بندہ آ کر بچہ وہ کیا کھیلے گا. یہ بالکل جیسے انہوں نے بتایا نا اکیڈمی میں یا چھوٹے لیول سے پہلے اسکولوں سے یہ ٹیمیں نکل کے پھر ہائی لیول تک کالج یونیورسٹی یہاں پہ یہ رول چلتے ہیں. تو انہوں پاکستان کو بھی یہ چاہیے کہ ایسا کریں, سفارش کو بالکل ختم کر دیں. ہمارے یہاں ادھر دیکھ لیں جرمنی میں یا لندن میں, میں آتا رہتا ہوں لندن میں بھی, اگر گاڑی کو کوئی کیمرہ لگتا ہے کسی کی سفارش نہیں, پاکستان میں لگے کیمرہ اس آدمی کو نوکری سے نکلوا دیتا ہے جس کی وزیر کی یا کسی ایم پی ایم این اے کی گاڑی کو کیمرہ لگ جائے اسپیڈ اوور اسپیڈ کا. تو یہ رول ریگولیشن جو ہے نا پاکستان کے جب تک سخت نہ ہوں گے, قانون سخت نہ ہوں گے, بالکل کوئی بھی کام نہیں ہو سکتا. وہ بجائے زمام کی بھی ادھر سے نوکری چلوائی افغانستان سے, اچھا بندہ لگا ہوا تھا اس کو ادھر لگا رہے, وہ بھی سوچتا ہوگا بھی کیا بن گیا میرے ساتھ. چلے بھائی بہت شکریہ احمد صاحب, خداحافظ. کہ قانون سخت ہو, میرٹ کے اوپر کوئی سودا نہ ہو. اور ایک بتایا جا رہا ہے سر کہ انتخاب عالم جو ہے وہ 30 ستمبر کو وہ ریٹائرڈ ہو رہے ہیں بالآخر. تو طارق صاحب یہ ایک بہت ہی بری خبر ہے کہ اچھی خبر ہے؟ دیکھیں میں تو کہتا ہوں ابھی وہ ان کو آپ کوچ نہیں یا کچھ نہیں, مینجمنٹ میں وہ ایک پی ڈی پہلوان کا کردار ادا کر رہے تھے. صحیح ہے. پی ڈی پہلوان جو ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ کوئی نہ کوئی گر ڈالتے تھے. بڑا ایکسپیرینس ہے, دیکھو ان کی بڑی خدمات رہی پاکستان میں. مجھے یاد ہے جب میں پہلی دفعہ پاکستان کے نیشنل کیمپ میں بلایا گیا تو ہلٹن میں مجھے انتخاب عالم صاحب کو رپورٹ کرنی تھی. تو میں نے 83 کی بات کر رہا ہوں, جب میں پہلی دفعہ گیا تو انتخاب عالم صاحب اس وقت سے بلکہ میرے سے پہلے سے بھی لگے ہوئے تھے, ایز اے مینیجر آ رہے تھے. تو میں سمجھتا ہوں انتخاب عالم کا کافی ایکسپیرینس تھا, کافی انہوں نے کیا, لیکن اب کرکٹ بہت جدید ہو گئی ہے. اب ان کے پاس شاید وہ والی جب وہ ہوتے تھے ہمارے مینیجر جو کوچ, وہ فیلڈنگ بھی کراتے تھے, مینجمنٹ بھی کرتے تھے. اب ایج کا ایک حصہ ہوتا ہے, جیسے آپ یہ نہیں ایک اور صاحب ان کے پیچھے جا رہے ہیں, شہریار صاحب کا بھی جو ہے نا وہ پتہ وہ ہونے والا ہے, کیونکہ ان کا سنا بائی پاس آپریشن ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو ان کو بھی کیونکہ وہ بھی ابھی لیٹ 70s میں. اچھا ایک طارق صاحب ٹھیک ہے ہم جا رہے ہیں یا ان کی جگہ جو آ رہے ہیں, یہ جو نام جو دو لیے جا رہے ہیں وہ بھی سمجھیں کہ وہ اس سے بھی بڑا ایک شوکنگ ہوگا کہ ہارون رشید اور معین خان دوبارہ انہی کا نام لیا جا رہا ہے. تو یہ اگر یہ میوزیکل چیئر جو چل رہا ہے کام, اس کے جانے کا بھی کیا فائدہ ہے؟ آپ کو یاد ہوگا اسی پروگرام میں بیٹھ کے میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ انہی کے بندے ہیں, یہی لوگ آئیں گے, وہی معین وہ واپس آئے گا, وہی ہارون رشید وہ واپس آئے گا. جب تک یہ اسٹرکچر چینج, ہم کہتے ہیں ڈومیسٹک میں اسٹرکچر چینج کرو, وہاں پہ فیسز بھی چینج کرو, کیونکہ ان لوگوں نے آ کے مناپلی بنا پہ کی ہوئی لوگوں کو کنڈیپ کیا ہوا ہے. کوئی ان کی بغیر مرضی کے ووٹ نہیں دے سکتا, کوئی ووٹ دیتا ہے اس کا لڑکا آگے نہیں آنے جاتے. میں تو اس پروسیس سے نکلا ہوں, مجھے پتا ہے کہ پاکستان کرکٹ میں جب تک یہ کالی بھیڑیں نہیں نکلیں گی, وہاں پہ آپ یقین جانے وہاں پہ آپ نے جو الیکشن ہوتے ہیں پہلے سے ووٹ بکے ہوئے ہیں, وہ پیسے دے کے ووٹ لیتے ہیں. پھر وہ جب یہ لوگ اوپر آتے ہیں پھر یہ اپنی مرضی کے پلیئرز کو ابلائج کرتے ہیں, حقدار لوگ وہیں کے وہیں بیٹھے رہ جاتے ہیں. تو پھر میرے حساب سے اگر یہ لوگ واپس پیش آتے ہیں, ہماری کرکٹ کبھی بھی ترقی نہیں کرے گی. میں آپ کو ایک بات بتا دوں کھل کے, تو ظاہری بات ہے ان لوگوں کے پیچھے جو ہاتھ ہیں یا ان کے پیچھے جو انویسٹر ہیں جو ان لوگوں کو اوپر لے کے آتے ہیں, ہارون رشید ہو گئے, یہ ان لوگوں کو آلریڈی بلیک لسٹڈ ہو گئے. یہ لوگ انہوں نے کرکٹ کی خدمت نہیں کی, بیڑا غرق کیا کرکٹ کا. اور سب سے بڑی بات یہ میں بتاؤں, کرکٹ جو پاکستان کی پہلے پروان تھی یا اوپر تھی, جب تک ہم دوبارہ ڈومیسٹک کو جو بینکوں کی ٹیمیں تھیں ان کو ہم انکریج, ڈپارٹمنٹ کو انکریج نہیں کریں گے, ہماری کرکٹ ترقی نہیں کرے گی. میں سمجھو ریجن کرکٹر ہے, اس نے آگے بیڑا غرق کیا ہے, اس لحاظ سے کیا ہے کہ وہاں پہ سفارشیں
हमारे रीजन सियालकोट रीजन है, उसमें 20 एमपीओ की सिफारिशें पहुंच जाती हैं, जी हमारा बंदा रखो, उसका रखो, लेकिन जब डिपार्टमेंट का मैच होता है डिपार्टमेंट को अपने लोगों को आंसर देना होता है। सही। अच्छा, डोमेस्टिक की बात हो रही है साहब, कल भी इमरान खान जब गए हनीफ मोहम्मद साहब की फातह के लिए तो प्रेस कॉन्फ्रेंस सेंटर पे या साफी से बात करते हुए उन्होंने रीजनल क्रिकेट का दोबारा के 6 टीमें हों डिपार्टमेंटल क्रिकेट के, वो खासतौर पे खिलाफ रहे हैं, या खासतौर पे हमारे यहाँ जो रीजनल नाकामी की वजह ये कि उनको स्पॉन्सर्ड उस तरह से नहीं मिले, खिलाड़ियों की जो नौकरियां या जो कम से कम उनका एक सिलसिला चलता था डिपार्टमेंट के जरिए, वो रीजनल जो है वो उनको नहीं दे पाए। तो क्रिकेट को या तमाशाइयों को ग्राउंड में लाने के लिए तो वो तो है कि लाहौर कराची का मैच हो रहा हो उसके लिए बंदे ज्यादा जाएंगे, बजाय कि पीआईए अभी बैंक का हो तो उससे किसी को कुछ सरोकार देखिए मैं क्रिकेट की प्रमोशन की बात कर रहा हूँ। अनफॉर्चुनेटली बिल्कुल इमरान खान ने जो कहा कि रीजनल क्रिकेट में होना चाहिए, ये 6 टीमें होनी चाहिए, 6 टीमें होनी चाहिए। ऑस्ट्रेलिया में भी अभी देखें उनका सिस्टम भी मिलते जुलता है, पर अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे ये है कि हमारे यहाँ पे पर्चियाँ बहुत ज्यादा आ जाती हैं, क्योंकि अब सियालकोट रीजन की मैं बात करता हूँ, किसी और रीजन मुझे पता वहाँ पे कितनी पॉलिटिक्स है। मैच होने से पहले मेरी मंजूर लाई थे, वो डिस्ट्रिक्ट के अपना सियालकोट के वो हेड कोच भी थे, तो मुझे कहने के याद था मुझे हर वक्त जो है ना प्रॉब्लम होती है, स्पार्श आती है, हमारा लड़का डालो, हमारा लड़का डालो। तो जब तक ये इंटरफेरेंस जो पोलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं बंद होती, ये रीजन जो क्रिकेट है उसमें ध्यानदारी नहीं है। तो जब ध्यानदारी नहीं होगी, हकदारों को हक नहीं मिलेगा, तो वैसे आप जैसे पर्ची वाले लोग आके खेल जाएंगे, वो कोई खिदमत नहीं है। डोमेस्टिक क्रिकेट जो डिपार्टमेंट की बात है, डिपार्टमेंट ये है कि डिपार्टमेंट को अपना नाम बढ़ाने के लिए ऐसे प्लेयर्सों को वो पैसे भी देते हैं, खिलाते भी हैं, जैसे कि पास मैंने देखा है। मैं जो रीजन क्रिकेट से अगेंस्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं जो सिस्टम है या जिस तरीके से उन्होंने उसको क्रिएट किया हुआ है, सिफारिशें वहाँ पे होती हैं, क्योंकि सारी बात है पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस होता है हमारे पाकिस्तान बोर्ड के अंदर। पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की वजह से अब जो सेठी जैसे शेर रियाज जैसे लोग जिन्होंने क्रिकेट का कभी बल्ला भी नहीं पकड़ा, उन लोगों ने आके अंदर अपना जमाया हुआ सब कुछ, तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि अब मोहम्मद यूसुफ जो उस वक्त यूसुफ योहाना वो कह रहे हैं कि मैं लाहौर में सिलेक्ट नहीं हुआ, भावलपुर में जाके उसने आगाज किया, कोई हैदराबाद से खेल रहा है। तो ये कि जब ये मनमानियां चलेंगी तो इस तरह नुकसान होगा। डोमेस्टिक पे भी आपसे अर्शद साहब बात करते हैं, लेकिन उससे पहले हम बात कर रहे थे कोचिंग की, कि कोई तावीज या कोई फूक नहीं है कि वो कोच कोई फूक मारेगा। कितना सर कोच किसी को पॉलिश कर सकता है, या अगर ये कर सकता होता तो आफरीदी को भी कुछ ना कुछ समझ आई जाती, मियादाद के अंदर वो खेले, बाब उमर के अंदर खेले, किस कोच के अंदर वो नहीं खेले सर? इसमें थोड़ा सा पीछे लेके जाऊंगा। पाकिस्तानी क्रिकेट के जो क्रिकेटर्स हैं वो एक खास मेंटालिटी से आए हैं। अगर हम उनको कुछ सिखाना चाहेंगे, डू यू थिंक सो कि आप सीनियर प्लेयर्स को कुछ सिखाएंगे? मेरे ख्याल से आप और मैं हम दोनों मौजूद थे जब ओल्ड ट्रैफर्ड मैच हो रहा था और कैचिंग प्रैक्टिस कराई जा रही थी, डेविड रिक्सन शायद करा रहे थे, तो यूनुस खान ने कैच ड्रॉप किया और चले गए। तो जब कोच की बात अगर सीनियर प्लेयर नहीं सुनेगा तो वो सीखेगा कैसे? ठीक है, देखिए आप अगर इस नीयत से आए कि मैंने सीखना है तो फिर आप सीख सकते हैं, और आपने अगर कोच को वैसे ही कैरी ऑन करना है कि इट्स अ पार्ट ऑफ द टीम, तो फिर आप कोच क्या आप कोचों की पूरी टीम लेके चले जाए, टीम ने कुछ नहीं करना। प्लेयर जब ही सीखता है जब वो उसके दिल में हो कि मैंने सीखना है। अगर कहीं पे प्लेयर्स, मिसाल के तौर पर मैं आपको यूनुस खान की बात बताऊं, जब उन्होंने डबल सेंचुरी की तो कहा गया कि अजहरुद्दीन ने उनको टिप दिए, तो क्या टिप ये कोच नहीं दे सकता था? दिए होंगे, मैं नहीं मानता। कोच वो अपना काम ध्यानदारी से करना चाहता होगा, उसने दिए होंगे टिप, तो क्या बैट्समैन ने उस टिप्स को सुना नहीं होगा? जब नेट्स लगते हैं तो नेट्स में होता क्या, यही होता है ना, आपको एक बताया जाता है कि आपका स्टांस गलत है, आपका हेड पोजीशन गलत है, या आपकी टाइमिंग जो है पूरी आउट हो रहे हैं, बिल्कुल आउट हो रहे हैं, और साथ में एनालिस्ट भी जाते हैं जो रिप्लेस को दिखाते हैं कि किस बॉलर ने आपको किस गेंद पे आउट किया है। तो आपके ख्याल में क्या बैट्समैन नहीं सुनते होंगे? नहीं अजय साहब, मैं यहाँ पे एक चीज ऐड करूंगा। देखिए जो कोचिंग का सिलसिला होता है ना, एक स्टेज होती है जब आप नेशनल लेवल पे आते हो या फर्स्ट क्लास लेवल पे आते हो, ऑलरेडी आपकी जो टेक्निक है वो डेवलप हो चुकी होती है, उधर आके आप चेंज नहीं होते। मैं जो ना ये कहते हैं कि जी वो कोच क्या, कोच को मैंने पहले कहा को तवीज नहीं देगा कि जी आप सुबह आप सेंचुरी कर देंगे या आप 5 आउट कर देंगे। ये आपकी टेक्निक है ना, इट्स ऑल डिपेंड ऑन द कोचिंग। बिल्कुल सही जी। अहमद साहब खुश आमदीद। हाँ जी, मुझे प्लीज 2 मिनट में मैं आपको मुकम्मल कर लेता हूँ बात। जी जी। तारक भाई ने वही पॉइंट जो मैंने जो बताया कि सिफारिश, आप देखेंगे कबूल का कैंप 4 हफ्ते का आर्मी ने लगा के भेजा, तो रिजल्ट दिया ना, आप जाते ही इन्होंने पहला जो टेस्ट जो खेले हैं और कैसे जबरदस्त जीते।
اور پھر وہ ڈنڈ لگائے انہوں نے. تو یہ اصل میں ایک آدمی تھا جو اس کے پاس تو وہ نمک لے کے آتا تھا, وہ ندی راستے میں آتی تھی, وہ اس کا ادھر بیٹھ جاتا تھا, وہ نمک اڑ جاتا تھا. پھر جب اس کے اوپر روئی لوڈ کی نا, تو ان کو جو ہے پیچھے سے لازمی ان کا جو ٹریننگ دینے والا ہے نا, جو وہ کوئی سفارش بالکل نہ لے, تو پھر یہ صحیح کھیلیں گے. اور یہ کیونکہ جو فٹنس میں جب سفارش مل جاتی ہے تو وہ انفٹ بندہ اندر کھیلتا ہے. جب اگر کسی کو چوٹ لگ جاتی ہے, انجری ہو جاتی ہے, تو لازمی جو سپیئر لے کے جاتے ہیں ان کو آنا چاہیے. وہ تھکے ہوئے جو فیل نہیں کر سکتے, بالکل کنٹینیو کہہ رہے ہیں, اور جو ساتھ ایکسٹرا آئے ہوئے ہیں ان کو باہر ہی بٹھایا جاتا ہے. یہ چیزیں نوٹ کرنی چاہیے طارق بھائی کی. ایک ایک چیز جو نا بہترین ٹپ ہے پاکستان ٹیم کے لیے. ماشاءاللہ, بہت شکریہ جی احمد صاحب, بہت شکریہ. جی سر, کہ ہر کھلاڑی کو ارشد صاحب یہ ہو کہ اگر میں نے برا کھیلا, پرفارم برا کیا, تو اب میری جگہ نہیں بنے گی. کوئی گروپ بازی, وہ پھر اب یہ الٹا کرتے ہیں نا کہ چلیں کپتان کے ساتھ رکھ لی, کپتان کا یہ جی چاہا کہ میں اپنا گروپ بنا لوں کہ مجھے کوئی نہ ہٹائے. تو یہ مکمکہ کرکٹ میں بھی چل رہا ہے کہ چلیں میں ٹیم میں رہوں کسی طرح. دیکھیے پروفیشنلزم کی جہاں تک بات ہے نا, کرکٹرز جتنے بھی سب پروفیشنلز ہیں, مثال کے طور پہ اگر میں جاب کرتا ہوں, اگر میں جاب نہیں کروں گا تو نیکسٹ منتھ آئی وونٹ گیٹ پیڈ, آئی بی فائرڈ. یہ ٹرینڈ پاکستان ٹیم میں ابھی نہیں آیا ہے. جس دن یہ ٹرینڈ آ گیا کہ ٹھیک ہے, اف یو ڈونٹ پرفارم دیر از اے ڈور, تو اس دن سارے پلیئرز ٹھیک ہو جائیں گے. آپ دنیا کی ٹیموں کو دیکھتے ہیں, آسٹریلیا کو, ویسٹ انڈیز کو, ساؤتھ افریقہ کو, یہ سب پروفیشنلز ہیں نا. اگر وہ پرفارم نہیں کریں گے, دے وونٹ بی ان ٹیم. اگر ٹیم میں نہیں ہوں گے تو گھر کا چولہا کیسے چلے گا. جس دن یہ بات ان کے ذہن میں آ گئی. اب ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے, سوری ٹو سے, کہ ہمارے پلیئر جو کرکٹ میں اتنے زیادہ پرفارم نہیں کرتے جتنے وہ کمرشلز میں کر رہے ہوتے ہیں. تو ان کو پتا ہوتا ہے کہ اگر آج یا کرکٹ سے نہیں کمایا تو میری پروفیشنل, میرے جو کمرشلز ہیں وہ چل رہے ہیں, وہ کسی پروڈکٹ کے برانڈ ایمبیسیڈر بنے ہوئے ہیں, تو دے گیٹ مور منی. اور پھر ماشاءاللہ جو سونے پہ سہاگا وہ T20 لیگز نے پوری کر دی ہے. اگر آپ نیشنل ٹیم میں نہیں پرفارم کرتے تو آپ جا کے کہیں اور کھیل سکتے ہیں. تو آئی بلیو کہ جب تک پاکستان کی پلیئرز کے اندر یہ مینٹل ایک اسٹیبلٹی نہیں آئے گی کہ میں اگر پرفارم نہیں کروں گا تو میں ٹیم میں نہیں ہوں گا, یہ ٹھیک نہیں ہو سکیں گے. صحیح. لیجیے ناظرین, سپورٹس کارنر سیگمنٹ جاری ہے اور تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد پاکستان انگلینڈ کا T20 میچ شروع ہونے والا ہے, اور اس دوران ہم آپ کو بتائیں گے بھی کہ کیا ٹیمیں اناؤنس ہوتی ہیں اور کون ٹیم پہلے بیٹنگ کرتی ہے. اگلے حصے میں آغا بہشتی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہوں گے, ان کی کچھ پیشن گوئیاں ٹھیک بھی گئی. آج کے میچ کے بارے میں وہ کیا کہیں گے, ماہرانہ رائے کیا ہوگی, واپس آتے چھوٹی سی بریک کے بعد. خوش آمدید ناظرین ایک بار پھر پروگرام ایوننگ آر میں آج سیگمنٹ جاری ہے سپورٹس کارنر. اور آج اب کچھ ہی دیر میں پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان واحد T20 میچ شروع ہونے والا ہے. تازہ ترین اطلاعات ہیں اولڈ ٹریفرڈ سے کہ انگلینڈ نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا, اور آج جارڈن بھی ہیں, پلنکٹ بھی ہیں, عادل رشید بھی ہیں, معین علی بھی ہیں. کیا نتائج نکلیں گے کرکٹنگ پوائنٹ آف ویو سے, اور ہمیں جیسے بریک پر جانے سے پہلے میں نے بات کی تھی, دوسرے حصے میں دنیا بھر میں مانے ہوئے اپنے نام سے ماہر اسٹرالوجر آغا بہشتی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. تو آغا صاحب آپ کو بھی ویلکم کہتا ہوں اس پروگرام میں. طارق صاحب, ارشد صاحب پہلے سے ہمارے ساتھ ہیں. سر آپ سے شروع کرتا ہوں, کچھ 4-1 کی پیشن گوئی وہ تو ٹھیک ہوگی کہ 4-1 جو ہے ون ڈے میں, آج کیا ہوگا؟ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس دن ویسے میں نے اینڈ پہ یہ کہا تھا کہ تیسرا میچ جو ہے وہ پاکستان کے چانس زیادہ ہیں, اور لاسٹ اگر یہ نہیں جیتا وہ غصہ کی پریڈکشن تھی, وہ جو میں آپ کو صحیح بات بتاؤں, وہ اس لیے 400 سے 44 اور عالمی جیسے وہ کلبوں والے کرکٹ کھیلنے پر میرا غصہ تھا, کیونکہ میں یہاں جس ٹی وی چینلوں سے میں پاکستان سے آیا تھا, اور آج بھی کل بھی الحمدللہ مجھے وہی چینل والا مجھے لے کے کیا تھا جی آپ کے مثل کوئی نہیں ہے, جس طرح آپ نے کہا تھا میچ شروع ہونے سے پہلے آپ نے کہا تھا 4-1 سے جو ہے وہ
मैच जो है वो इंग्लैंड जीतेगा और पाकिस्तान एक ही जीतेगा। तो ये इल्मी फैसले होते, बाज़ अगर फिर हम अपने जज्बात के फैसले भी करते हैं, देख के गुस्सा में कुछ बोल देते हैं, मगर इल्मी लिहाज से अल्हम्दुलिल्लाह जो कुछ कहते हैं इल्म की बुनियाद पर, ये मैं फिर भी कहता हूँ बहुत से दोस्तों को, ये महकमे मौसमियात वाले जिस तरह बारिश की प्रेडिक्शन करते हैं इसी तरह हम, ये देखो बास लोग कहते हैं ये शिरक की बात है, गुनाह है, कुफ्र है, फतवाएं लग जाती है, ये कोई कुफ्र नहीं है, ये इल्म है, इल्म की बुनियाद पर हम फैसला करते हैं और इल्म की बुनियाद पर जिस तरह महकमे मौसमियात वाला करते इसी तरह इल्मी फैसला होता है। अल्हम्दुलिल्लाह मैच टू मैच भी कर सकते थे क्योंकि आपका प्रोग्राम ऐसे नहीं था, क्योंकि पहले तो हमने यही सोचा था मैच टू मैच टास्क भी करें और फिर मैं तैयारी भी करके आ जाऊं जिस तरह मैं दे, और फिर यहाँ इतनी मसरूफ हूँ, लोगों को पता है महीने 1.5 महीने के लिए मैं यहाँ आया हूँ, आप यकीन करें रात को 2 बजे तक मेरे पास लोगों की क्यू थी, तो यार इतनी मसरूफ है। अभी मैं लंदन गया था, आपकी टीवी पे शो किया था हलबे टीवी पे, जब मैं उसके बाद आपा के घर गया लोगों की जो क्यू थी रात के 1:30 बजे तक, यानी मैं लंदन की बात बता रहा हूँ। अभी लोग क्या ज्यादातर क्या पूछते हैं? बस अपने बारे में सूरत लेने चाहते हैं, कुरान की आयतें लेते हैं, अपने बारे में आप आगा जी बच्चों की शादियों के हवाले से बात होती है, अपने माली हालात के हवाले से बात होती है, फिर उसको कुरान के जरिए उनकी रहनुमाई करते हैं कि आप ये अच्छा जो प्रेडिक्शन के हवाले से हैं, क्योंकि ये पहले भी किया था जो पाकिस्तानी टीवी चैनल पे भी आपके पास भी पहले कहा था, आज की मैच जो है वो फेवर तो जो है वो इंग्लैंड है, अगर कोई मौजूदा हो जाए तो फिर हमारी प्रेडिक्शन गलत हो सकती है। अच्छा, लेकिन आपका इल्म ये बताता है आज इंग्लैंड जीत जाएगा जी। ठीक है तारिक साहब, और टॉस जीत के हम चेजर वैसे भी बुरे हैं, तो आधी पेशन गोई तो वैसे ही आगा साहब की बैठे मैच शुरू होने से पहले ही, बल्कि हम क्या कह रहे हैं टीम वाले वसीम अकरम बड़े बड़े खिलाड़ी कहते हैं कि जब हमारी सेकंड टाइम बैटिंग होती है आधा मैच हम पहले ही हार गए होते हैं। क्या कहेंगे सर अगर 200 रन भी हो गए? सबसे पहले मैं आगा साहब को मुबारकबाद दूंगा कि उन्होंने कहा था कि जी 4-1 से होगा, उनकी प्रोडक्शन थी वो माशाल्लाह बिल्कुल सही साबित हुई। सही बात। और आज जो उन्होंने किया है कि जी T20 में, और ये एक बात को मद्देनजर रखे हुए आपको मैंने पहले भी ऐसे अर्ज किया है कि उनके जो मेन बॉलर हैं मोइन और आदिल, तो ये वापस आ गए, इससे बड़ा फर्क पड़ेगा क्योंकि वो मैच विनिंग बॉलर। और मुझे जॉर्डन का वो सुपर ओवर एक याद आ रहा है जो यूएई में उसने किया था, शायद 2 ही रन दिए थे सुपर ओवर में उसने, तो बड़ी नफी तुली उनके T20 में। यहाँ का जो स्ट्रक्चर है पूरा इंग्लैंड का। सर हमारी पहले बॉलिंग है, तो बॉलर आप खुद बॉलर रहे हैं, कैसा देख रहे हैं मोहम्मद आमिर को? और सुहेल तनवीर हैं, कुछ स्पिनर्स भी हैं, मोहम्मद आमिर को कितनी उम्मीद है? हसन अली है आज, हसन अली भी जी। देखें जहाँ तक बैटिंग का तल्लक है, पिच अभी इस वक्त जो मौसम है यहाँ का मैनचेस्टर का काफी गर्म है। ठीक है, पिच के अंदर आपको इतना हेल्प नहीं मिलेगी जितनी कि आफ्टर द जो दूसरे 20 ओवर का सेशन होगा जब वो हम लोग बैटिंग करने आएंगे उनके बॉर्डर पर, क्योंकि जो यहाँ पे मौसम जो ठंडा होता है तो बॉल में नमी आनी शुरू, पिच में नमी आनी शुरू हो जाती है। ठीक है, एटमॉस्फेयर भी चेंज हो जाता है। तो मैं समझता हूँ कि वहाँ पे सेकंड टाइम जो बॉलिंग है पाकिस्तान वैसे भी प्रेशर हैंडल नहीं कर सकता। ठीक, तो उस सूरत हाल को देखते हुए पाकिस्तान को चाहिए कि जितनी भी नफीसली बॉलिंग करें, स्पेशली आखिरी ओवर्स। यहाँ तो वैसे जो क्रिकेट का ट्रेंड है वो तो पहले बॉल से मारेंगे यहाँ पे जैसे चल रहा है काम, तो पाकिस्तान को ना बड़ी अक्लमंदी से बॉलिंग करनी पड़ेगी अपनी फील्डिंग को देख के। और मैं समझता हूँ कि सरफराज का ये एक बड़ा अच्छा चांस है अपने आप को, अगर वो आज मैच जीतते हैं तो इसका मतलब है कि उनका जादू चल गया। तो आज जो मैं मेन समझूंगा क्योंकि आज उनको फ्री हैंड है, आपने देखा होगा वो पहले भी ड्यूरिंग द पीरियड वो लोगों को चीखते चुकाते रहते हैं, ऐसे करो वैसे करो, एंड ऑफ द डे जो डिसीजन होता है वो कप्तान का होता है। आज वो बताते हुए कप्तान है, और मैं ये समझता हूँ कि आज अपर हैंड है पाकिस्तान को, अगर को अच्छी चेंजेस करते हैं, सही टाइम पे सही चेंज होती है, ये सही फील्डिंग प्रेसिंग होती है तो इट कैन हेल्प। सही, तो फिर मैं वही कहूँगा कि पहले टाइम बैटिंग में आज पिच में ये T20 की पिचेस होती है, इसमें वो ये नहीं देखते कि बॉल रुक के आ रहा है, खड़ा होके आ रहा है, क्योंकि उन्होंने हर बैट्समैन रन करने होते हैं। तो उस सिचुएशन को देखते हुए मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के बॉलर्स का कदरे पिछले जो वनडेज आखिरी 10 ओवर का जो स्पेल था और ये आज जो है यानी शुरू में 1-2 अगर विकेट लें तो, क्योंकि पहली टीम बैटिंग वाली पे भी प्रेशर तो ये होगा कि हमने एक टारगेट बनाना है, देना है, तो उनके ऊपर भी इंग्लैंड की अगर पहले शुरू में 1-2 विकेट गिर गई तो प्रेशर में आ सकता है। आप यकीन जाने उनके पास 7वें 8वें नंबर तक प्रॉपर बैट्समैन हैं जो कि रन कर जानते हैं और बिग
ہٹنگ بھی کرنا چاہتے ہیں. ہمارے پاس یہ ہے کہ جب سرفراز مڈل میں 5ویں 6 نمبر کے بعد جو نا پھر ہم رحم و کرم پہ آ جاتے ہیں کہ جی شاید محمد عرفان کا عامر کر دے یا وہ کر دے, پھر وہ منہ کی طرف دیکھتے ہیں. ہمارے پاس کانفیڈنس ہے, ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہماری ٹیم یہ کر دے گی. صحیح, آپ ان کی طرف دیکھیں بین سٹوکس ہیں, یعنی جیسے آغا صاحب نے کہا نا کہ معجزہ ہی ہے, ہم تو معجزے کی امید پہ ہے, لیکن ایک ابیلٹی یا کوالٹی وہ ہم تھوڑا سا اس پہ کم ہے, لیکن معجزہ واقعی. اچھا صاحب, آپ یہاں پر ماشاءاللہ دیکھتے بھی ہیں, کھیلتے بھی ہیں, ڈیو فیکٹر بھی ہو سکتا ہے سر, 2 سپنرز ہیں ان کے, اور اگر رات کو دوسرے ان کی بولنگ آئے گی انگلینڈ کی تو ہمیں اس کا کوئی فائدہ ہو سکتا ہے کہ گیند گرپ نہ کرے؟ سوری, میں کنٹرڈکٹ کروں گا طارق سے. وکٹ بہت ہارڈ ہے. اچھا, پاکستانی 2 اسپنرز جی بلکہ 3 اگر ہم شیپ کو بھی استعمال کریں, پاکستان ان 12 اوورز میں انگلینڈ کو ٹریپ کر سکتا ہے. انگلینڈ کے ہمیں یہ تاریخ ہے کہ انگلینڈ جو ہے وہ اسپنرز کو اچھا نہیں کھیلتی. ٹھیک ہے, T20 ہے, اس میں ڈیفینیٹلی ونس ایک دفعہ لائن اگر بگڑ گئی تو پھر وارق کو ماریں گے, مگر اماد اور نواز نے اگر گیند اچھی کی اور وہ اگر شعیب نے بھی اچھی کی تو وہ 12 اوور بڑے کاؤنٹ ہو گئے. لیکن اب 20 میں سے اس میں اسپنرز کے کامیاب ہونے کے لیے ہمارے فاسٹ بولرز کا پہلا اسپیل اگر ریلا ایک چلا ہوا ہے, محمد عامر اور حسن کے 3 اوورز میں 40 رنز بنے, تو وہ اسپنرز آ کے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ سرفراز کوئی تجربہ کریں گے, ہو سکتا ہے وہ سٹارٹ اسپنر سے کریں. اماد کر سکتے ہیں, اماد کر سکتے ہیں, اماد نے پہلے بھی ایک دفعہ کرا ہے. وہ ہوتا ہے عامر سے اور اماد سے, حسن سے اور اماد سے گیند کرائیں, اور لیٹر آن نواز کو اور شعیب کو لے کر آئیں. پاکستان بس اس وقت بالنگ جو ہے وہ عامر بھی کریں گے, اور اماد بٹ بھی شاید کھیل رہے ہیں آج. اماد بٹ جو ہے اس کو انگلش بیٹسمین ابھی تک نہیں دیکھا ہے. تو دیٹ کوڈ بی اے سرپرائز, دیٹ کوڈ سرپرائز ان آور فیور اور ان دیئر فیور. تو یہ بھی ہو سکتا ہے. میں بھی بڑا آپٹمسٹک ہوں, میں کیونکہ میچ جب تک ختم نہیں ہوتا تب تک گیند آخری. یعنی آپ کو امید ہے معجزہ ہوگا یا ہماری ٹیم واقعی جیت سکتی ہے؟ نہ میں معجزہ بھی گیند رکھ رہا ہوں, نہ میں پریڈکشن پہ. میں یہ دیکھتا ہوں کہ شاید جب تک گیند آخری گیند نہ گر جائے T20 میں, میچ ختم نہیں ہوتا ہے. تو امید ہے کہ پاکستان ضرور کر سکتا ہے. ایک نئی ٹیم ہے, یاد رکھیے گا, ینگ پلیئر پاکستان میں کھیل رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آخری گیند تک یہ ڈیسائیڈنگ اگر موومنٹ ہوا, اگر پاکستان ٹیم ہارتی بھی ہے تو فائٹ کر کے ایک 2 ٹیمیں کھیلتی ہے, ایک ٹیم جیتتی ہے, کھارتی ہے, مگر فائٹ کر کے ہارے. میں یہ چاہتا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ آپ 10 اوور کے بعد ہی آپ کو لگے کہ میں میچ ہار گیا ہوں. نہیں, ہم نے آخری بال تک لڑنا ہے. اور یہ دیکھیں انگلینڈ کی ٹیم بھی اتنا ہی پریشر اتنا ہمارے اوپر ہے, یاد رکھیے گا. وہ ان کے بعد بھی ایک ہی میچ ہے, اور آگے پھر آپ ایک بات اور یہاں پہ ایڈ کرتا چلوں گا. ٹاس جیت کے جو ان کا پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ ہے, اس کا مطلب کہ وکٹ جو ہے نا وہ بالکل آبویسلی وہ بیٹنگ ٹریک ہے, اور وہ سیکنڈ ٹائم ممکن ہے ان کا مطلب کہ بورڈ سیم ہوگا جو ان کے مین فاسٹ بالرز ہیں. تو ایک کالر ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی خان صاحب, وعلیکم السلام. ہاں جی, عامر تو یاسل بھول گیا, پیڑوں پہ بال مارنا بھول گیا. وہ بیچارہ اس کا دل بھی ٹوٹ گیا کہ وہ پہلے میچ میں وہ کیچے وغیرہ نہیں لیے, تو اس کا وہ دل بھی ٹوٹ گیا ہو. ابھی اچھا دل ٹوٹ گیا, تو اچھا ہوگا, مہربانی. چلے سر, بہت شکریہ. اچھا آغا صاحب, آج جو آپ نے بتایا انگلینڈ کی ٹیم, اس کے جیتنے کے زیادہ چانسز ہیں, کیسے حساب اس کے انگلینڈ ورلڈ کے ستارے وہ کس گھر میں کس کھاتے میں اعداد کے حوالے سے؟ یہ کیونکہ ہم لوگ جب حساب کتاب لگاتے تو تینوں سے میں ذرا دیکھنے کی کوشش کرتا ہوں. ایک تو میں علم الاعداد سے دیکھتا ہوں, اور پھر ایک تو علم جعفر سے بھی چیک کرتا ہوں, اور دوسرے جو ہے وہ جو میں کرتا ہوں جو ٹاس اور جو میں جیتنے کے آخری جو فیصلہ کرتا ہوں, وہ دونوں جو علم کو دیکھنے کے بعد جس کے زیادہ فیور میں آتا ہے. اچھا, اس میں ہم کمر در کرب کے ایک ہماری گیم ہوتی ہے نحس بد, اور پھر کپتان کے نحس عادات تو نہیں پڑتے, یا پوری کھلاڑی میں سے 4-5 کے نحس آتے ہیں عادات میں, اور نحس اکبر آتا ہے, تو پھر تو ہم کہتے ہیں یہ برا طرح ہار جائے گا. پھر گھروں کی ترتیب ہوتی ہے, عروج اور زوال دیکھتے ہیں, اس کا گھر اس وقت کہاں کھڑا ہے. پھر ہمارے خود ایک حساب کی, تو جن کو پتہ نہیں ویسے لگے پتہ ہم گھر بیچتے ہیں, مگر حقیقت میں علمی گھر بیچتے ہیں. مثال کے طور پر اس میں نے دیکھا تھا کہ انگلینڈ کے 27-28 عروج تھے, اور پاکستان کے جو ہے وہ صرف 4 جو ہے وہ عروج تھے. تو اب اس کے حساب سے میں نے تو پہلے 27 اور 4 تھے, تو میں نے کہا تھا کہ جس کے 27 ہو اس کے بعد جا کر ایک عروج بہت اچھا آ رہا تھا اس وقت, یعنی گھر 5 پہ تھا, تو اس کے مطلب میں فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا دوسری ہوگی یا تیسری ہوگی. بعض اوقات مجھے لگتا تھا دوسری یعنی اور چوتھی اور 5ویں کے, میں سمجھتا تھا کہ شاید چوتھی ہوگی یا تو پھر آخری جو لاسٹ ہوگی. تو اس میں تھوڑا سا میں گٹ میں بیٹھا ہوا تھا. تو بعد میں الحمدللہ وہ گھر کی تبدیلی تھی, تو وہ آخر میں یہ تو طے تھا کہ اس نے 4 ہارنے ہیں اور ایک پاکستان کے حق میں تھا. صحیح. اچھا آقا صاحب, یہ دن چینج ہوتے ہیں, جیسے فرض کیا ان کے جو جیسے آپ فرما رہے ہیں نیس ہے یا کوئی سعد ہے,
یہ اگر فرض کیا آج 7 تاریخ کو ایک میچ ہے اور اگر آج نہ ہو 2 مہینے کے بعد یہ میچ ہو، یعنی حل مثلاً یہ جو سیاروں کی جس طرح ٹائم چلتے ہیں اسی طرح ہمارے سیاروں میں بھی ترتیبی کے ساتھ چیزیں چلتی رہتی ہیں، خراب ہوتی ہے، چلتی رہتی ہے، مگر ہم کیونکہ مکمل ایک فیصلہ کرتے ہیں کہ اس کے اندر کتنے کھلاڑی ایسے جن کے اوپر زوال ہے، کتنے ایسے کھلاڑی جن کے اوپر عروج ہے۔ اچھا ظاہر بات ہمارے پاس نام تو ہوتا نہیں، بہت مشکل سے، جیسے ایروائی والے تو سوری اپنے جو ٹی وی چینل والے صحیح کر کے نام بھی دیتے تھے ان کی، یہاں تک کہ ہمیں ان کی ماں کا بھی نام ملتا تھا، تو وہاں فیصلہ کرنے میں ہمیں بہت ایزی ہوتا تھا۔ اچھا یہاں پر اب ون ڈے میں آپ کو بتاؤں کہ 12 عروج ہے انگلینڈ کے، صرف 2 جو ہے پاکستان کے، تو آپ اس سے اندازہ کرے گا کہ پاکستان کے لیے کتنا مشکل ہو سکتا ہے۔ جی پلیز۔ جیسے آج آپ نے آج کے میچ کا آپ نے علم الغذا سے نکالا، مثال طور آپ نے یہ علم نکالا 12 بجے دن کے، اب میچ ہو رہا ہے 6 بجے کے بعد، تو کیا تبدیلی آ سکتی ہے؟ نہیں دیکھیے ہم پورا اس کا ٹائم ٹیبل تو ہمیں پتہ ہے نا، ایک تو ہوتا ہے ظہر کے بعد یا ایک ظہر سے پہلے، ہمارے پاس تو اس حساب سے دیکھتے ہیں، ظہر عصر کے بعد میچ ہونے والے کو اس حساب سے دیکھتے ہیں کہ مثال کے طور پر مغرب سے لے کر رات کے 12 بجے تک ایک حساب لگاتے ہیں، اس سے پہلے ایک حساب لگاتے ہیں، پھر اس میں زوال دیکھتے ہیں، مثال کے وہ 3-4 کھلاڑی جس پر زوال بھی ہے، ایک کھلاڑی کے لیے بہت اچھا آتا ہے، تو وہ 4 کے فیصلے کے بنیاد پر ہم کہتے ہیں یار 4 زوال میں، تو 4 کھلاڑی اگر زوال میں تو کیا کھیلیں گے، آگے ٹیم کیا جیتے گی، تو اس بنیاد پر ہمارے یہ فیصلے ہوتے ہیں جو ہم کرتے ہیں۔ ایک بات یاد آ گئی، پلیز، سری لنکا سے پاکستان کا میچ تھا تو ہم نے دیکھا تو کہ وہ انہوں نے کچھ بلائے ہوئے تھے اپنے عالم، وہ اس پہ وکٹ پہ جا کے کر رہے تھے، تو اس سے یہ ایسا کبھی آپ کو کسی نے کہا کہ آ کے وکٹ؟ دیکھیں قرآن مجید کی سورہ بقرہ کی بہت خوبصورت ایک آیت ہے اور علمی ہے یہ، آپ لوگ جو لوگ اعتبار نہیں کرتے، یقین نہیں کرتے، ان کے ہاروت اور ماروت کو پروردگار نے بھیجا اور ان سے ٹٹکے سیکھتے تھے اور ٹٹکے سیکھ کر میاں بیوی میں تفرقہ اور لڑائی ڈالتے تھے، یہ قرآن میں سورہ بقرہ کے اندر ہے، کیونکہ یہ ظاہر بات ہے یہ جو ہندوؤں کے پاس ہے، سری لنکا والے بدھ مت کے پاس ہے، جتنے اس زمانے کے پیغمبروں کے پاس مختلف علوم کے ساتھ آئے تھے، خود اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ میں نے فرشتوں کے ذریعے بہت سے علوم سکھائے ہیں، بہت سے علوم، اچھا اچھے برے کر کے سکھائے، برائی بھی سکھائے، خود حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں یہ متفق ہے، کسی بھی علماء سے پوچھے کہتے ہیں کہ علم فلکیات یا علم یہ جو موسیقی ہے یا یہ جو رباب یا جتنی چیزیں ایجاد جو ہے وہ حضرت ادریس ایک پیغمبر تھا اس کے ذریعے ایجاد ہوئی ہے۔ اچھا ایجاد ہونے کے باوجود اللہ نے یہ نیک اور بد کر رکھا، ایک پیغمبر تو ایجاد کی اس کو اچھائی کے لیے بھی استعمال کر سکتے، جیسے ہمارے بزرگان دین میں انڈیا کے اندر دین یا اسلام پھیلانے کے لیے مختلف طریقوں سے قوالیوں کے ذریعے دین پھیلایا، اب اسی کو اسلام نے حرام بھی قرار دیتا ہے کہ جی غلط جسم آپ کی لاہو لحاف ہو، کسی کے ایمان خراب ہو سکتا، تو اسی طرح ان علوم کے اندر بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جہاں پر انسان بہت گہرائی سے سوچنا ہوتا ہے، یہ فیصلہ ایزی نہیں، جیسے میں اپنی ٹی وی چینل پہ یا جس چینل پہ بھی ہوتا ہوں، ذمہ داری جیسے ابھی بھی بات کر رہا تھا، میرے ایک دوست تھا، میں ہاتھ کبھی نہیں دیکھتا ہوں جب تک مکمل ذائچہ نہ ہو، میرے ایک دوست تھا ان کے ساتھ بیٹھا ہوتا، طارق بھائی گواہ ہے، تو اس کے سامنے میں نے کہا ہاتھ دیکھ کے وہ نہیں یار یہ اس طرح فیلنگ، میں نے کہا ہاتھ دکھا، ہاتھ دیکھ کے میں نے کہا آپ کی 3 بیٹیاں یا 1 بیٹا؟ 3 بیٹیاں 1 بیٹے ہیں آپ کے؟ ایسے دیکھتے رہ گیا، میں نے کہا میں ٹی وی پہ علل اعلان بلیو کرے، میں اپنی چینل پہ کہتا ہوں لائیو شو میں یار آپ مجھے کال کرے، صحیح نام بتائے، آپ کے کتنے بچے بتاؤں گا، اور میں بتاتا ہوں اور سب کے تو ٹھیک بتایا، طلاق بتا تو چیزیں بتا، یہ میں علم سے بتاتا ہوں، یہ بتانے کی کوشش کرتا ہوں لوگوں کو، یہ علم اگر میں علم جانتا ہوں، اگر بیچتی کو علم آتا ہے تو اس کا مطلب علم صحیح ہے، میری ہو سکتی حساب کتاب غلط ہو، مثال کے طور پر اب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس اہل بیت کی جگہ پہ بیٹھ کے میں جب حساب لگا رہا تھا افغانستان اور ویسٹ انڈیز کا، میرے علم کہتا تھا کہ جی افغانستان جیتے گا، ٹھیک ہے، میری تمام لوگ کہتے ہیں پاگل ہو گئے، ویسٹ انڈیز سے جو افغانستان جیتے، میں ان کی بات میں، میری بیٹی نے کہا نہیں ابو بےزتی نہیں، وہاں بےزتی کرتے تھا، آپ کو پتہ نا عمر شریف آغا صاحب کسی کو نہیں لیتے تھا کلاس، عمر شریف کا بھی پریڈکشن غلط ہو، آغا صاحب یہ کیا ہوا ایسے بول کیسے غلط ہو گیا، ایسے کر کے پھر اچھے خاصے کلاس لیتے تھے، اب میں نے سوچا اگر میں کہہ دوں افغانستان، کل وہ کہہ دیں گے اب ویسٹ انڈیز تو بڑی مضبوط ہے، میری علم غلط ہے، اس دن بلیو کرے میں ٹیم کو دیکھ کر میں نے فیصلے، سب نے اسی کے فیصلے کیے جتنے لوگ تھے، اس کے مطلب ہمارے پاس علم نہیں تھا، ہم لوگوں کو دیکھ کے فیصلہ کرتے، ایک یہ ہوتا ہے، ایک اگر اس دن میں ٹیم دیکھ کے فیصلہ کرتا ہے، جیسے میں نے میرے حساب سے افغانستان تھا، باسط علی سے پوچھے جو کوچ بھی اس وقت جو وہ جو اے ٹیم کا وہ کوچ بھی ہے، اس سے پوچھے باسط بھائی نے کہاں سے پوچھا کون جیتے گا، میں نے کہا افغانستان، میں نے پریڈکشن کی وہاں پر، میں نے کہا
वेस्ट इंडीज ये तो बासित भाई बड़ा गुस्सा गया। आप तो मेरे पास कह रहे थे कि अफगानिस्तान जो उसने जबकि बासित भाई ने अफगानिस्तान की प्रेडिक्शन की मेरे कहने पे अफगानिस्तान जीतेगा, मैंने बाद में कहा बासित भाई कैसे हो सकता है कि वेस्ट इंडीज मेरी इल्म गलत समझ लो, बाकी तो ये तो नहीं। तो ये होता हम लोग बात होकर हम खुद डर जाते हैं बात में आके या किसी से नहीं डर गए तो वेस्ट इंडीज के मुकाबले में यार हमारा इल्म गलत हो सकता है यार ये इसी तरह वो गलत हो, वरना मुझे ये पता था, बिलीव करें। और मैंने उस दिन टास्क किया तो सब 2 मैचेस थे, दोनों सही हो गए थे टास्क के, दूसरे मैच भी सही हो गए थे। वेस्ट इंडीज वाला में मार खाया हमने। साहब एक चीज मैं पूछना चाहूंगा, जी आप हिसाब किताब लगाते हैं या आपको मौकल बताते हैं? नहीं हिसाब किताब जिन कब्जे में ये जिन के कमाल नहीं वो जिन को क्या पता होगा, ये जिन भी तो एक ऐसी चीजें तो नहीं जानते। नहीं ये इल्म की ही कमाल है, ये यकीन करे यार ये इल्म है। मैं और आप बैठ के पूरी दुनिया में जा रहे, ये इल्म है ना। मौला अमीरुल मोमिनीन के बारे में एक बड़ी कॉल है, मैं आपको बताता हूँ। लोग कहते हैं ना यार ये जो शिया जो होते हैं, और माजरत के साथ जो जितने शिया उनसे माजरत के साथ नहीं कहूंगा, कहते हैं यार हज़रत अली को तो लागू करते हैं। एक दिन हज़रत अली ने कहा कि मैं 40 घरों में एक साथ होता हूँ। एक दिन एक साहबी ने कहा मैं आज घर बुलाता हूँ कि अली वाकई 40 घरों में होते नहीं, मैं सुबह पूछता हूँ। तो हज़रत अली को उसने दावत किया, तो उस महफिल में से 46 साहबा खड़ा हो गए, अली मेरे घर पे था, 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 बेमा हजरत उमर भी। तो आप देखिएगा उस इसीलिए तो मौला कायनात ने पढ़ा ना, जब जाहिरी खिलाफत मिली तो एक खुतबा दिया। खुतबा देने का वक्त कहते सलूनी सलूनी कब्ल अन तख्तऊनी, पूछो पूछो अली से कब्ल इसकी मैं आपके दरमियान न रहूं। उसने हमारे मुसलमानों ने क्या कहा, यार अली बताओ सर के बाल कितने हैं, यार इस उस फलान के पहाड़ में जानवर कितने हैं। उसमें एक जर्मन के एक मौरिक ने लिखा है, और ये बाद में अल्लामा शहीद अरफान हैदर आबिदी से भी सुना हो, ये जुमला मैं अदा करूं और आज उसकी रूह के लिए हदिया कर दूं। और आप फरमाते हैं कि वो जर्मनी लिखते हैं, वो प्रोफेसर, काश में उस वक्त होता तो अली जब दावा कर रहा था सलूनी सलूनी के, मैं अली से पूछता या अली मुझे ये बताएं कि आसमानों तक जाने का रास्ता कहां से है। मैं यही सवाल करता, क्योंकि हमारे लोगों ने आज भी देखो ना हराम हलाल के तरीके से हराम हलाल के चक्कर में हम फंस गए हैं, बाहर नहीं निकलता। आप इसी इल्म में देखें, एक मुफ्ती था, मेरी डीएम डिजिटल की बात बताऊं, उसी में आया, उसको प्रेडिक्शन करते थे लाइव शो तुम्हारे इतने बच्चे, तुम्हारे ये है तुम्हारे ये, क्योंकि इल्मी बातें है ना। एक कुछ जबरदस्ती में बिठा दिया प्रोग्राम में आया। अच्छा, वो कहते हैं शिरक है कुछ चाहते। मैंने कहा अच्छा शिरक है किबला। मैंने उससे जान बुझ की, देखो अल्लाह जब किसी को इज्जत देता है। मैंने कहा किबला आज मौसम कैसे, लंदन को लंदन से आया था। मैंने कहा कैसे मौसम, बेटा मैंने मोबाइल पे चेक किया था आज वेदर लंदन का जो खराब है। अच्छा, मैं मौलवी साहब ये भी शिरक है ना, आप फतवा दो। कैसे पेशन भी कर रहे हैं, तो फिर इसमें कैसे भरोसा कर दो। तुम्हें जब नहीं आता है तो मुफ्ती साहब आप फतवा न देना, अगर जो चीज आपको समझ नहीं आती है, और अगर समझ आती है तो फिर आप मुझसे बात करना। ये होती बुनियादी चीजें इनके। अब जरूरी तो नहीं हर कोई बिलीव कर, खुदा को भी नहीं मानते, बहुत से दोस्त इमाम नहीं मानते। अरे नहीं मानो, मुझे तो जबरदस्ती तो नहीं है ना किसी के लिए। नहीं अगर सर मेरा क्वेश्चन है कि जो मोक्कल है उनका जबरा खराब है, उनको समझ नहीं आती। नहीं बाकी ये बात सच होती है कुछ जिन लोगों के कब्जे में, जिन कब्जे में तो देखिए इसके बहुत बड़ा मराहिल है। देखिए शयातीन, अल्लाह ताला बहुत वसी कुरान मजीद के अंदर भी शयातीन का जिक्र है, जिन्नात के जिक्र है, हमजात का कुरान में ये शयातीन की किस्मों में से है, और फरिश्तों का जिक्र। ये थोड़ा समझने की जरूरत है, जिन्नात कैसे हाजिर होते मैं आपको बताता रहता हूँ। अच्छा जी, शयातीन जो होते सिर्फ खुदा की नाफरमानी करते हैं, उसमें से हमजात परिजात जिनका हम नाम लेते ये किस्में इसमें आती हैं। फरिश्ते जो हैं वो सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हैं, वो जो रुकू में रुकू वो कोई गलत काम नहीं, बिल्लाह बिल्कुल नहीं, पाक साफ मासूम है। अच्छा जी, जिन्नात है उनके जैसे अहकाम हमारे लिए खुदा कुरान में फरमाते हैं, मैंने जिन्न इंस को इसलिए खलक किया ताकि वो मेरी इबादत करें। जिस तरह मेरे ऊपर वाजिबात है इसी तरह जिन्नात पर भी वाजिबात है। वो रोजे भी रखेंगे, वो नमाज भी पढ़ेंगे, वो आखिरी नबी पर ईमान भी लाएंगे, 1,24,000 अंबिया पर, कुरान पर, हर चीज, हर अकीदे के लोग कुरान से और चीज से मिलता है। क्योंकि जिन्नात से भी यही सवालात होने हैं, उनकी भी जिस तरह भी अल्लाह ने मौत लिखी हुई अलग बेसों में नहीं पढ़ेंगे। अच्छा, ये जो शयातीन होते हैं, जो गुनाहगार लोग होते हैं, उनके साथ वाबस्तगी होते हैं। इस वक्त मेरे प्रोग्राम इस वक्त गिलगित में देख रहे होंगे, सबको पता है हमारा यहाँ काहिन कुरान मजीद में हराम करा दिया गया है। काहिन के ऊपर भरोसा रखना बहुत, काहिन क्या होता है, हमारा एक जड़ी बूटी होती है जंगल में जिसको हम चिली कहते हैं, उसको तोड़ कर लाते हैं, लाने के बाद वो आग के अंगारे रोशन करते हैं, उसके अंदर वो जड़ी बूटी डालते हैं। थोड़ी देर के लिए वो जो काहिन होता है वो जाकर वो धुआं खा लेता है आग के साथ। बाद लोग आग के साथ खाते, बाद लोग छुरी गर्म करके मुंह में रखते, बाद लोग खाने के 2 या 3 मिनट के लिए वो बेहोश हो जाता है। वो जो काहिन होता है जिसको हम दयल कहते हैं, जैसे बेहोश हो जाता है तो उसके जो ताल्लुक है ना तारिक साहब,
शैतान के साथ हो जाता है। ठीक, ये जो शैतान उसके करीब आ जाते हैं। मिसाल के तौर पर हम ये 4-5 लोग, छोटे बच्चे बड़े सब, हमारे प्रोड्यूसर साहब, ये सारे जितने हमारे दोस्त बैठे होंगे तो एक एक करके नाम लेके वो गुनगुनाना शुरू कर देता। आपके नाम के ऊपर, आपके ऊपर ये क्या बोल रहे, वो बोलेगा, आपकी प्रेडिक्शन करेगा। तो ये वही था उस जमाने में जब रसूलुल्लाह को कहते थे पहलान की भी इस तरह प्रेडिक्शन करते, ऊपर से तो कोई लोग आते, कोई मखलूक आती है जो इनको बताती है। इसी तरह रसूलुल्लाह को भी ऊपर से कोई मखलूक आके बताती है। ये उसमें क्या फर्क है? फिर इस्लाम ने कहा है काहिन जो है वो इल्म नुजूम जो है वो हराम है। मिसाल के तौर पर हराम कैसे हो जाती है? बहुत सी चीजें हराम है, हराम है। अगर आपको डॉक्टर कहता है हराम चीज हलाल हो जाता है, रोजे के ले लें, रोजा वैसे खाना कफारे है, गुनाह है, खुदा ने वाजिब करा दिया। और अगर डॉक्टर कहता है कि आपकी जान के लिए खतरा है, तो खुदा के हुक्म के बावजूद एक इंसान तजवीज देता है कि जी आपका रोजा रखना ठीक नहीं है, तो उसके ऊपर वाजिब है कि वो रोजा न रखे, गुनाह है। एक हराम होते हलाल। इसी तरह इस इल्म का भी सादिक आलम मोहम्मद ने ईजाद की, समझने की जरूरत है, इसको जानने की जरूरत है। जब ये इल्म ईजाद हुई, इमाम जाफर सादिक ने इस इल्म की बुनियाद रखे, मौला कायनात से लेकर इमाम जाफर सादिक को मौका मिला। उसके बाद इल्मुल आदाद बने, जमा तफरीक बनी, फिर हिसाब किताब बने, फिर इल्मुल आदाद निकला, ये वगैरह सिलसिला बने। तो उसके बाद फिर इस इल्म की बुनियाद रखी गई। अब इल्म की बुनियाद के बाद इस्लामी उलूम है, खुसूसन अहल बैत की जो उलूम है, उसके बाद इन्होंने ये लिखा है कि आप ये सूरह पढ़ेंगे, अगर ये अदद बनता है तो ये कुरान की आयत पढ़ेंगे, ये विद पढ़ेंगे, ये वगैरह आपके मसला हल होंगे। अच्छा, इल्म के अंदर रहते हुए आप ये कहते हैं ऐसा होगा, हराम है, गुनाह है। अहल बैत अलैहिस्सलाम कहा ये कि अगर आप कोई चीज देख रहे हो, इल्म में नजर आ रहे हैं, तो मेरे इल्म से ये नजर आता, आप ये पढ़ो, ठीक होगा, ये जायज है। इतनी सी बात है बस। हराम और हलाल के यहाँ हराम भी है इस इल्म में और हलाल की गुंजाइश भी। आप बहुत से लोग होते हैं तुम्हें 4 बच्चे दिए जाओ, ये हराम है, ऐसा होगा, बहुत से मैं देखता हूं, बहुत से लोग, तो ये उस वक्त ये इल्म हराम हो जाता है। तो ये बुनियादी चीजें जिसको जानने की, जो हम प्रेडिक्शन करते हैं, मैं अब डेली बोलने लगा क्योंकि लोग फौरन, आपने देखा वो शिरक नंबर 1, शिरक नंबर 2, शिरक नंबर 3 में मुझे डाला है। आप यूट्यूब में देखें, उसमें शिरक नंबर, कभी कभी मैं खुशकिस्मत भी हूं, शिरक नंबर 1 में मुझे भी डाला है, और उसके बाद या रसूलुल्लाह को भी डाला है, मजार वालों को भी डाला है, अलम उठाने वालों को भी डाला है। अब आप देखिएगा उस शिरक में मैं भी शामिल हूं। और सबसे बड़ी बात यह है कि डॉक्टर, मैं उसका नाम भी नहीं लेने चाहता उस मनहूस शख्स का, कि जो यजीद को भी एक शहजादा कहता है, मनहूस लानतुल्लाह वल अज़ाब, कि यजीद के साथ उसका हशर नशर उस शख्स का, उसको मेरे बारे में सवाल करते हैं कि आगा साहब जवाब, आप देखिएगा यूट्यूब के ऊपर कितने मेरे ऊपर सवालात है, कितने जवाबात है। ऐसे तो नहीं है आगा साहब ने नाम बनाए, कुछ ना कुछ इल्म है, कोई ना कोई चीज। हाँ, आगा साहब की तब गलत हो सकती जब मैं हिसाब किताब गलत करूं, खुद से कोई दिमाग न लगाऊं या जहनी कोई चीज नहीं, मगर ये इल्म आखिर में सिर्फ इल्म अल्लाह की जात और पैगंबर की जात, और हमारे पास कामिल इल्म जो है वो कलाम इलाही, कलाम अहलुल बैत है। माशाल्लाह माशाल्लाह। आगा साहब की मौजूदगी में थोड़ा फायदा उठाया, थोड़ा बैकग्राउंड इसी दौरान मैच जो है वो शुरू, और ये हम सब ने जुम्मी सर बैठे हुए, अरशद साहब ने कहा कि पहला ओवर इमाद वसीम चलाएगा, और वही चला। ये तो कोच है, इसको पता है कैसे चलाना है। इसने कहा 12 ओवर तक, अभी देखिएगा मेरे ख्याल से हसन अली को दे देना, खुशखबरी देने के उनके 2 आउट हो गए। नहीं, अभी तो शुरू भी नहीं हुआ, गेंद नहीं चली। क्या रन बना अभी तो खैर शुरू होने वाला है सर, पहली गेंद चलेगी। लेकिन तारिक साहब, क्या टोटल जो पाकिस्तान चेस कर सकता है रियलिस्टिक होके, कि ठीक है कितने तक हमने इसको बचाना है कि नहीं, इतना हम कर सकते हैं, इसके आगे गया तो फिर काम खराब है। पहले मैं समझता हूँ कि जो उन्होंने स्ट्रेट वे स्पिनर लगा दिया, इसका मतलब है कि विकेट के अंदर पास मारने के लिए कम कोई इस तरह का कोई नजर आ रहा है। ठीक है, तो उनको आते सारी, क्योंकि कोशिश ये करेंगे कि प्रेशर डाला जाए उनके ऊपर, प्रेशर बिल्ट अप। चलिए मैं कॉल ले लूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम भाई, मैं आगा साहब से सवाल करना चाहता हूँ। एक मैं सारा प्रोग्राम सुन रहा हूँ। जी जी जरूर। कल अल्लाह करे पाकिस्तान टीम जीत जाए इंशाल्लाह। तो दूसरा मैं इनसे सवाल ये कि आजकल जो चला हुआ है कि ये फास्फोर सफेद जो होता है, गीला रखे तो इसको आग नहीं लगती। अच्छा, जब इसको निकाल दें पानी से तो फौरन खुद को खुद जल जाता है। ठीक है। ये जो चोरी पकड़ने वाले होते हैं, इतनी गाड़ियां रखी हैं और चोर के 3-4 नाम लिख के ना, तो रुई का फंबा ऊपर रख देते हैं और साथ मुंह में वो फास्फोरस डाला होता है। ठीक है। और वो फूंक मारते हैं तो वो उसके साथ वो उसकी जो छोटी सी कतर होती है, कटी हुई रखी होती है मुंह में, पहले जेब में डब्बी डाली हुई, उसमें फास्फोरस रखा हुआ है गीले पानी में। तो वो जिसका नाम निकालना होता है उसके ऊपर फूंक जरा नजदीक करके मारते हैं, फास्फोरस चले जाए उसके अंदर, और थोड़ी देर बाद कहते हैं इस ऐसे भी करते हैं, वही चोर है। ठीक, ये तो मसाइल होते हैं।
चले गए, हर साल पैसे इकट्ठे करते थे। बिल्कुल सही है, इसके जवाब देते हैं। वो बिल्कुल सही कह रहे हैं। वो कराची के अंदर हमारे टीवी चैनल जिसमें मैं काम करता हूँ उसमें भी इस तरह के लोग जो होते हैं उसके अंदर कुछ केमिकल डालते हैं, तो जिसमें ज्यादा डालते हैं उस खातून को उस तरह केमिकल की कहानी होती है, हाथ की सफाई होती है, जैसे मदारियों वाले गेम है। ये इससे कोई इल्म का ताल्लुक नहीं है, लोगों को बेवकूफ बनाने की एक कहानी है, लोगों को बेवकूफ बना के घर तबाह करते हैं, बर्बाद करते हैं। ये हमारे यहाँ पर भी है, तो इसीलिए मैं आपके लाइव शो में कह रहा हूँ, देखो मेरे नाम से भी यहाँ लोगों ने लूटा, इसलिए तो मैंने कहा मैं आपके सामने आया हूँ। किसी से मैंने धोखा किया है, जब मैं अहल बैत का पहले प्रोग्राम शुरू किया उसमें भी कहा, अभी भी कह रहा हूँ लाइव शो में, मैंने किसी से फराड किया, किसी से चीट किया, किसी से पैसा खाया, किसी को धोखा दिया या किसी को बेवकूफ बनाया, तो मुझे बताया, मैं लाइव शो में मौजूद हूँ। अच्छा, हर फिल्म में इसमें भी मदारी है, इनको हम कहते हैं मदारी, हाथ सफाई से लोगों के ईमान को खेलते हैं। अभी एक खातून है, मैं आज में समीना से भी ये कह रहा था, एक खातून ने किसी को कहा कि फलान की लड़की से, उसने पूछा मेरी बेटी के रिश्ते इससे करना चाहती हूँ, तो उसने कहा खबरदार मत करना, आपके शौहर भी मर जाएंगे, बेटे भी मर जाएगा। वो डर गई। अच्छा जी अब क्या करूं? अब देखिए कितने वो खबीस है वो खातून, जिसने उसके अकीदे पे आना वो कितनी गलत है। अच्छा जी क्या करूं? आपके तो इतने सदकात जाते हैं, एक ऊँट जाता है जो मैं दूं तो फिर आप लड़की से कर लोगी, वरना वो लड़की जिस दिन आएगी 4-5 दिन बाद आपके बेटा खुदकशी कर जाएगा, और साथ नौजुबिल्ला, अल्लाह माफ करे ऐसे झूठे लोगों से। यही होते इस्लाम में हराम। ये जो दाढ़ी में क्यों नहीं रखते? इसलिए तो नहीं रखता किसी को धोखा ना दो। मैं बिल्कुल ऐसा आता हूँ ताकि लोगों को ये पता चले, मैं लोगों को ये लगे मैं अहले इल्म हूँ, अगर मेरे हालात से कोई बात है तो आप कर ले, ठीक हो गया। बाकी मैं किसी का जिम्मेदारी नहीं लेता। मेरे वो जिस टीवी चैनल में शो करता हूँ जो आमिर सोहेल के साथ करता, पता नहीं नाम लेने नहीं लेना उस चैनल पे, तो उसने मुझसे कहा आगा जी आपकी तो बड़ी लंदन से शिकायतें आई है। मैंने कहा अच्छा कौन है, जरा मिलाया तो सही, कोई बंदा तो दिखाया किससे मैंने क्या किया। तो बाद में पता चला कि यहाँ पर एक टीवी पर मेरे तस्वीर लगी हुई थी, नाम नीचे कोई और लगा था, और वो मेरे नाम से लूट रहे थे। अब देखिए ना, बेईमान लोग दुनिया के अंदर है, रहेंगे, मगर आगा बेचते इंशाअल्लाह कयामत तक। मैं आप लोगों को जवाब दे हूँ, कभी किसी से बेईमानी नहीं करूंगा। हाँ एक छोटी सी हदिया जरूर लेते हैं। बिल्कुल सही, वो तो एक बनता है। तारक साहब हम कह रहे थे टोटल कितना हो कि हम बना सकते हैं? देखिए टोटल पहला ओवर अच्छा गया, पहला ओवर अच्छा गया। ये मैं कहता हूँ कि अगर आपको शुरू में प्रेशर बिल्डअप करना होगा, क्योंकि अगर उनके ऊपर प्रेशर आएगा तो वो जल्दबाजी में गलत शॉट मारते हुए आउट भी होंगे, और वहां पे आपको देखिए टोटल कोई भी होता है, एंड ऑफ द डे उन्होंने कोशिश करनी है मैक्सिमम करने की। इस रेस कितना बनाया पहले ओवर में? पहले ओवर में 2 रन बने थे। क्या बात है वाह। तो इस तरह अगर 2-3-4 अच्छे ओवर डाल देंगे शुरू में तो उनको बहुत सारी बात है, प्रेशर आ जाएगा। प्रेशर में यही फिर वही डॉट बॉल का मामला आ जाता है। जितने भी डॉट बॉल T20 में तो आप कोई गुंजाइश नहीं है डॉट बॉल। सही। अच्छा सोहेल तनवीर अभी दूसरा ओवर करा रहे हैं, फिर वहाब रियाज भी हैं, आमिर भी हैं, ये पूरा आपको बॉलिंग जो बैटरी है वो कैसी लग रही है फास्ट बॉलर्स की? सोहेल तनवीर अभी एक्शन का बॉलर है, उसको खेलना इतना आसान नहीं होता, क्योंकि जिस तरीके से उनका एक्शन है वो बड़ा एक ऑकवर्ड सा एक्शन है, और मोस्टली वो जो ना खासकर T20 में वेरी एक्सपीरियंस बॉलर है। मैं समझता हूँ कि अब मुझे नहीं पता कि इस वक्त उनकी फॉर्म कैसे चल रही है, लेकिन प्रीवियस परफॉर्मेंस को देखें तो उनकी बॉलिंग में काफी तसलसल था। उनके पास वैरायटी है, वो बॉल को अंदर बाहर के अलावा बॉल को स्लो भी डालते हैं, वेरिएशन है उसमें। लेकिन मैं वो कहूँगा डिपेंड करता है ऑन द डे, मौजूदा फॉर्म कैसे, क्योंकि मैंने उनको देखा नहीं अभी, क्योंकि रिसेंटली वो खेले नहीं है, लेकिन उनकी अगर आप प्रीवियस परफॉर्मेंस देखें तो एक चीज बात है कि उसमें वेरिएशन है, वो ऑलवेज विकेट टेकर बॉलर है। अगर यहाँ पे कुछ ओवर आप ऊपर चढ़ाते हैं उनके कुछ इकोनॉमिकल किस्म के 1-2 आउट कर जाते हैं तो सारी बात है उनके ऊपर प्रेशर पड़ता है। तो अगर आप उसको जो ना 180-70 में आप आउट करते हो, इसमें तो मैं कहता हूँ ये विकेट ऐसी है, लंकाशायर की पिच हमेशा ऐसी है कि इसके ऊपर हमेशा बैट्समैन जो ना वो कामयाब रहे हैं। उसके वजह सबसे बड़ा एडवांटेज है ग्राउंड फील्ड बहुत फास्ट है इसकी। सही। अच्छा एक और बात बताओ, ये इस मैच वाकई क्रिकेट भी यहाँ पाकिस्तान टीम बड़ी मकबूल है। जिस होटल में रह रहे हैं हम लोग, मैं क्योंकि यहाँ होटल में ठहरा हूँ, उस होटल के कल मुझे पता चला, क्योंकि हफ्तावार में बुक कराता हूँ, कल वो डबल हो गए थे रेट। मुझे क्या हो गया अचानक, कहते क्रिकेट मैच है और पूरा होटल बुक है। अरे मैं हैरान हो गया कि लोग यानी दूर दूर से लोग, पूरे यूके से लोग, टिकट मेरे ख्याल से रश भी बहुत हो गया, और जिस तरह हमारे होटल बुक था उससे अंदाजा काफी। अच्छा सब क्या देख रहे हैं तारीख की बात कंप्लीट करूँ, सोहेल तनवीर का जो कैरिबियन प्रीमियर लीग का जिस दफा का जो टूर था बहुत कामयाब था, ही वाज आउटस्टैंडिंग, विकेट्स भी ली और बैटिंग भी बहुत अच्छी की, तो ही इज इन गुड फॉर्म, नो डाउट अबाउट दैट। अब चूंकि एक T20 इसमें आप बिल्कुल कोई तजुर्बा नहीं कर सकते, तो लिहाजा आपके पास सिर्फ 4 ओवर हैं, यानी कि आपके पास सिर्फ 24 गेंद हैं,
ان 24 گیندوں میں ابھی جو لاسٹ گیند انہوں نے کی ہے بہت زبردست تھی، اور وہی تعریف والی بات کہ بہت سے بیٹسمین کو ریڈ نہیں کر پاتے، بہت ہی ایک آکورڈ سیکشن ہے، اور obviously وہ کارٹ ویل قسم کی وہ بالنگ کر رہے ہوتے ہیں اور بیٹنگ تھوڑی اچھی کر لیتے ہیں. مگر اب بڈھے نہیں ہو گیا یہ کرکٹ میں بڈھا ہم نہیں کہتے، جب سے ہم نے یونس کو دیکھا ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت اچھی گیند کر رہے ہیں، پرفارمنس زیادہ کر رہے ہیں، زیادہ اچھی پرفارمنس کر رہے ہیں. اور یہ ایک اچھی بات ہے کہ پاکستان کی ٹیم کے اس وقت ایک اچھا بیلنس ہے، نئے ینگسٹرز آئے ہوئے جو کہ بہت اچھا پرفارم کر رہے ہیں، اور جو کچھ ایکسپیرینس پلیئرز ہیں. اگر یہ ٹیم کلک کر گئی آج، آئی بلیو کہ پاکستان اگلے جو 3 میچ ویسٹ انڈیز آتے ہیں وہ بھی یہ ٹیم کھیلے. اچھا میں ایک اور بات میں دیکھ رہا تھا بولر میں علی حسن کے اوپر، تو یہ سنا عطاء الرحمان کے بھائی بھی ہے یہ چھوٹا؟ نہیں یہ نہیں، ان کے بھائی نہیں ہے، ان کا منڈی باؤلدین سے تعلق ہے. اچھا خیر، عطاء الرحمان اس کے ابھی ایک انٹرویو میں بھی لکھا ہے کہ میرے بھائی جو عطاء الرحمان، اب کوئی اور ہو سکتا ہے، پھر اس کا کوئی بھائی ہو سکتا ہے. اچھا صاحب ایز اے سرفراز کی آپ ستارے کیسے دیکھتے ہیں؟ سرفراز تو کنفرم آنے والے ون ڈے اور ٹیسٹ کے بھی کپتان سرفراز سے آگا بالکل 100%. میں نے وہ تو بہت پہلے ہی جب یہ جو معاملات ہو رہے تھے، اور یہ اظہر جو ہے وہ اس لیے آئے کہ شریف ہے کہ شریف جس طرح مصباح الحق سمجھ رہے تھے اس طرح یہ بنے گا، تو اس کے بالکل زوال ہے، نتیجہ بہت تو نتائج ٹھیک نہیں ہے. بیٹنگ پہ ایز اے کپتان زوال نہیں، ایز اے بیٹنگ تو بہت ہی اچھا نظر آ رہا ہے، کپتانی کے لیے بالکل سوٹ نہیں کرتا ہے وہ. بیٹنگ میں آگے بہت مجھے لگتا ہے کہ یونس خان کے بعد اس کے بارے میں کاؤنٹ کرتا ہے میچ کے جتانے میں بھی، جیسے کہ بس اس میں وہ کھلاڑی کے ہم نے کہا تھا نا کہ وہ عروج اور زوال دیکھتے ہیں، تو اس میں عروج ہے تو بہت ہے، کیونکہ میں کپتانی میں دیکھتا تو بالکل زوال والی تھی، ایک عروج تھی، 4 جو ہے وہ ان کی زوال تھے. اور پھر اگر ویسے کھلاڑی دیکھتے تھے تو عروج. اچھا اگر صاحب کوئی آپ کے شاگرد بھی ہیں آپ کے جو، یا کوئی اکیڈمی میں بنا رہے کہ آپ نہ ہوں تو آپ کی جگہ کوچنگ کا ظاہر ہے ہمیں تھوڑا سا ہمارا اس علم میں نا، جیسا بھی میرے دوست نے بھی کہا کہ اس علم میں ایسے میں نے ایک فیصلے کے نتیجے پر پہنچا ہوں، اور نتیجہ یہ ہے کہ یہاں پر زیادہ خواتین اور مرد اور پریشانی طرح طرح کے لوگ آتے ہیں. اس سے میں نے یہ سمجھا کہ میں بہت کوشش کرتا ہوں الحمدللہ، اب تک تو میں نے اپنے ایمان کو خراب نہیں کیا ہے اور آئندہ بھی نہیں کروں گا، امید ہے خدا پر، مگر اس فیلڈ میں اپنے ایمان خراب کرنے کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے. تو اسی لیے میں اب اس علم کو اپنے تک رکھوں گا، نہ میں کسی بچے کو پڑھاؤں گا نہ کسی کو، جب تک اللہ نے زندگی دی تو لوگوں کی خدمت کرتا رہوں گا، اور مجھے کسی تک یہ منتقل نہیں کرنا. کوئی اکیڈمی نہیں کھلے گی، نہیں کچھ بھی نہیں کرنی. میں نے صبح لیکچر دینا، ابھی مجھے امریکہ جانا، جس نے راحت فتح علی خان کو بلاتے ہیں، وہ انڈین جو ایک وہاں پر ہے، اور اس نے کہا امریکہ میں آپ کے لیکچر رکھیں، آپ وہاں آ جائیں. میں اس طرح لیکچر پہ جاؤں گا، اور اس طرح جیسے میں کراچی میں یونیورسٹی میں لیکچر دیتا ہوں، وہاں سوالات ہوتے ہیں، یہ علمی آپ جیسے گفتگو ہے اس کا حوالے سے. یہ تو نہیں ہے، ورنہ اس کے اوپر تو میں 1 مہینہ پروگرام کر سکتا ہوں کہ اس گفتگو کے اوپر. تو ابھی مجھے وہاں امریکہ سے بہت زبردست طریقے سے انہوں نے کہا نہیں آپ ہندو کمیونٹی، انہوں نے کہا آپ کی باتیں ہمیں اچھی لگتی، کیونکہ جب میں نے وہ انڈیا کے جو ٹی وی چینل پہ IPL پہ اس دفعہ پریڈکشن کیا، اس میں صرف 2 غلط تھے. آپ خود دیکھیں نا، اگر 32 میں سے 30 میچ میں صحیح کر جاتا ہوں، 2 غلط ہے تو کوئی بھی ڈھونڈ لے گا نا. ابھی ناظرین 2 اوورز میں 8 رنز بنے، ابھی اچھا آغاز ہم کہہ سکتے ہیں پاکستان کی طرف سے. اور بس جب تک نہیں چلتا، جب تک بیٹسمین جو ہے وہ کھل کے نہیں کھیلتے. محمد عامر ابھی آئے ہیں، ایک ہی اوور کروایا سر، یہ کیا چینج کیوں کر رہے ہیں؟ وہی جو ہم ڈسکس سب سے کریں گے، اچھا اوور کیا ہے، اوبویسلی یہ مکس اینڈ میچ کریں گے اسپنرز، کیونکہ آپ کے 3 سیمر ہیں اس میں، آپ کے سہیل تنویر ہیں، عامر ہیں اور وہاب ریاض ہیں. آن دی ادر ہینڈ یو گاٹ اماد وسیم، محمد نواز. صحیح. تو اوبویسلی آپ ان 5 بالروں کو مکس میچ کریں گے. اٹس اے گڈ ٹیکٹک. ان کے 3 اوور رکھ لی ہیں، وہ 3 اوور مڈل میں کریں گے جب یہ ایکسلریٹ کریں گے. یار میں چاہتا ہوں آج نا آپ لوگ نیکسٹ میچ جو سنائیے، آج پاکستان ٹیم جیت جائے، بس میری دلی خواہش ہے. دلی خواہش یہ ہے، لیکن علم جو ہے وہ اس کے ساتھ لڑ رہا ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہمارے ساتھ کون، کہاں سے؟ میں بیلجیم سے بول رہا ہوں، محسن رضا. جی بیلجیم سے محسن رضا. جی بھائی. تو میں آپ سے ایک چیز کروں گا، سامنے میں بیٹھے ہوئے آپ سارے لوگ. جی. ایک مسئلہ بڑا سیریس ہے. جی. ایک دن ہمارے پرور محمد نے پوچھا امام علی سے، جی اللہ کو کون جانتا ہے؟ جی. امام علی کا انہوں نے کہا صرف آپ جانتے ہو اور کوئی نہیں جانتا. نہیں میں جانتا ہوں اور تم، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بالکل صحیح بالکل صحیح. ہاں تو وہ تو خدا کی طرف سے دی ہوئی علوم ہے نا بھائی، اور وہ تو اللہ کے بات
بالکل صحیح، بالکل صحیح، بہت شکریہ محسن صاحب. کس نے کہا کہ اللہ دو ہے، ہم بھی کہتے ہیں اللہ ایک ہے، اور رسول اللہ آخری نبی ہے، اور علی امام ہے، اور وسیع رسول اللہ ہے، مگر ان کو علوم بھی عطا کیا ہے. اور پیغمبر خدا نے اپنی انگلی سے ایسے کر کے جب امام حسین پیدا ہوا، بی بی کو ایسے کر کے اپنی زیارت والی انگلی سے، ام سلمہ راوی ہے، ایسے کر کے کربلا کا منظر دکھایا. تو بی بی نے کہا کہ رونے لگی نا امام حسین جب پیدا ہوا تو رونے لگا پیغمبر خود، کہنے لگا بابا یہ اس خوشی کے مقام میں کیوں رو رہے ہو؟ تو کہنے لگا بیٹی ابھی بھی جبرائیل آئے تھے اور اس نے مجھے بتایا کہ یہ حسین کربلا میں بے گور و کفن شہید کر دیں گے، آپ دیکھنا چاہتی ہو؟ ہاں. ایسے کر کے انگلی سے پورے کربلا کا منظر دکھایا زیارت والے. پھر وہاں سے مٹی اٹھا کے ام سلمہ کو دیا. ام سلمہ یہ مٹی رکھنے جب میرے حسین دیکھیں یہ کیا تھا، پیغمبر خدا کو کوئی علم تو تھی نا، ام سلمہ کے زندہ رہنا تھا، اس نے نہیں رہنا تھا. ام سلمہ کربلا کے واقعات تک رہنے والی تھی. آپ اس چیز کو مد نظر رکھیں اور اس چیز کو دیکھیے گا کتنی خوبصورت بات ہے. اور کہنے لگا ام سلمہ جب یہ مٹی سرخ ہو جائے تو سمجھ لینا میرے حسین کے اوپر کوئی مصیبت ہے. یہ بھائی یہ تو پیغمبران اللہ کے برگزیدہ لوگ ہیں، ان کے مقابلے ہم علم کی بات کرتے ہیں. سب کچھ سوالات آئے ہیں مجھے ایم سی آر سے، اور میچ تو جاری ہے، اللہ کرے ہمارا یہ پرفارمنس اچھی رہے. راحیل شریف سی جو ہے وہ نومبر 29 نومبر میں ریٹائرمنٹ کا ان کا ٹائم ہے. کل انہوں نے خطاب کیا، ذرا غصے میں نظر آ رہے ہیں، کیا وہ رہیں گے یا وہ چلے جائیں گے؟ میرے خیال سے وہ چلے جائیں گے. جو میں دیکھ رہا تھا وہ اس کی رہتے ہوئے نظر عروج میں نہیں جا رہے. دیکھو عروج تو ابھی بھی ہے، مگر جو میں اس کے حساب لگاتا ہوں یہ اگلے ٹرم پر رہیں گے تو مجھے اس طرح کا نظر نہیں آتا ہے. باقی واللہ عالم، خدا بہتر جانتا ہے. جی اچھا، انڈیا پاکستان کی کشیدگی کے حوالے سے پوچھا ہے، کبھی ان ملکوں میں کوئی یہ دوستی بھی ہوگی؟ جیسے الیکشن قریب جیسے حالات قریب آتے جائیں گے، 2019-20 میں انڈیا اور پاکستان کے حالات بہت خراب کریں گے، کیونکہ وہاں الیکشن ہونے والا، اس وجہ سے سرحدی معاملات بہت گڑبڑ ہو جائیں گے اور کافی معاملات تناؤ رہے گا. اور 19-20 میں یعنی اس سے پہلے کچھ بہتری ہے؟ بس اسی طرح چلتا رہے گا. ہاں اوپر نیچے، یہ وہ کوئی تبدیلی کشمیر گئی اس میں کوئی فی الحال نہیں آ رہی ہے. اچھا، ایک اور سوال تھا کہ اگلا سال کیا پاکستان میں الیکشن، جب عمران خان جا رہے ہیں، رائے ون جا رہے ہیں، اس میں کوئی الیکشن کچھ بھی نہیں ہوگا؟ یہ حکومت کے لیے کوئی خطرہ نہیں، حکومت برقرار رہے گی، مگر انشاءاللہ عمران خان تبدیلی لے آئے گا. اچھا، اور میں پچھلے دفعہ کہتا تھا نواز شریف ہی رہے گا، جب عمران خان کے زور و شور تھی مجھے لوگ کہتے تھے یار آغا صاحب کیا ہوا. پھر سر عام کے پروگرام میں مجھے بلا کر جو میں نے پریڈکشن کی تھے نا یہاں سے، یہ سر عام ابھی چیک کر لیں، اقرار الحسن کے پروگرام میں سب کو بلائے تھے، سب نے دھوکے مارے تھے. آغا صاحب یہ بتائیں آپ دل سے کہہ رہے ہیں یا دل سے کہہ رہے ہیں؟ یار دیکھیں خدا بولے آپ پاکستان واپس جانا. یار دیکھیں خدا اس قوم کی حالت نہیں بدلتا ہے جب تک انسان خود اپنی حالت کو نہیں بدلے. ٹھیک ہو گیا؟ نہیں آپ کس صورت میں؟ اچھا میں دیکھو میں تو ووٹ عمران خان کو دوں گا نمبر ایک میں. وہ ایک خواہش ہے، خواہش بھی اور علم کا بھی فیصلہ ہے. نہیں یہ کہ نہیں کہ خواہش ہے، میرے علم بھی کہتا ہے کہ آنے والا الیکشن عمران خان جیتے گا. اور گوارے جس طرح میں الطاف حسین کا ذہنی توازن ٹھیک ہوگا. اب الطاف حسین مجھے کسی بھی جگہ اب پاکستان کی سیاست میں نظر نہیں آتا. وہ تو 2014 میں کہی تھی یہ پریڈکشن. یعنی فاروق ستار ان کی جگہ لیں گے؟ نہیں فاروق ستار تو نہیں ہوگا. ایم کیو ایم ٹوٹ پھوٹ ہو جائے گی، ان کے لیے بہت مسائل ہوگی. اور الیکشن میں مجھے نہیں لگتا کہ ایم کیو ایم اب دوبارہ کوئی اگر کل الیکشن ہے وہاں پہ، کل والے تو میں نے نہیں دیکھا ہے، اس کے بارے میں مجھے پتہ نہیں. آنے والا 18 کی جو الیکشن ہے اس میں ایم کیو ایم کے لیے مشکلات ہے. 2 سے 3 کہیں سے بھی مشکل ان کی سیٹیں مجھے نظر آتی ہیں. ٹھیک ہے. اور جو پاک سرزمین پارٹی ہے اس کے لیے بہت اچھا ہے کراچی میں، اور عمران خان کے لیے بہت اچھا ہے. جی پاکستان کے لیے اوور آل آپ کیا دیکھتے ہیں؟ پاکستان بہت اچھا ہے اور مضبوط سے مضبوط ہوتا جا رہا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ پاکستان کے جو مالی حالات بہت بہتر ہونے والے ہیں. یہ جو دہشت گردی ہے وہ اور بہت کم ہو جائے گی الحمدللہ. اور دہشت گردوں کے اوپر ہاتھ ڈالیں گے اور الحمدللہ اب جو پاکستان جس سمت پہ جا رہا ہے، علم العادات یا علم عبرانی کے تناظر سے میں پاکستان کو بہت اچھا دیکھ رہا ہوں الحمدللہ. اور اسٹاک ایکسچینج بہت مضبوط ہونے والے. پاکستانی کرنسی سے فی الحال مضبوط نظر آتی، جس پوزیشن میں اسی میں رہے گی. اور پاکستان کے لیے اب خوش بختی کے ستارے بہت زبردست طریقے سے ہیں. دعا کر کوئی نظر نہ لگے. اور بہت عرصے بعد پچھلے کل بھی ایک خبر تھی اور کہتے 3 ہفتے ہو گئے
कराची की हिस्ट्री में कोई कत्ल नहीं हुआ। अब देखिए ना इस जर्नैल के, मैं कहता हूँ ना शुक्राना अदा करना चाहिए पाकिस्तान के लोगों के इस जर्नैल को, खुदा इसको तूल उम्र दें, इनके औलाद को, इनके नस्लों को जनाब अली खुदा आबाद और शाद। आपको कोई रेंजर डीजी जो वहाँ पे उनको भी क्रेडिट देते हैं? जाहिर बात है ये सब मिल के ना बॉस की वजह से तो नीचे वाले हैं ना सब। बिलावल जो है, देखिए बिलावल के तो इस इलेक्शन में कोई पीपल पार्टी पोजीशन तो बिल्कुल नहीं है। क्या बात है उसकी, तो मैं तो उससे सलाम पेश करता हूँ सुबह शाम, जो कराची में था यार 40, 50, 20, 30, इसके मतलब ये थी कुछ वाकई किसी सियासी जमात का हाथ था इसमें। ये कौन सियासी जमातें थे मैं नहीं कहता हूँ, जिस दिन से इनके खिलाफ कार्रवाई हो, ना कोई शिया मर रहे हैं, ना कोई सुन्नी मर रहा है, ना कोई वहाबी मर रहे, यार सारे उलमा शिया सुन्नी खत्म हो गए यार। मुफ्तियान आजम कैसे, अहमद लदुनी जैसे, कैसे कैसे अहले देवबंद के उलमा मारे गए, कैसे कैसे शिया उलमा मारे गए, बरेली उलमा मारे गए, और आज पता चलता जब से ये ऑपरेशन हुआ कोई भी नहीं मारा रहा है, जिसका मतलब सियासी लोगों के चक्कर था, ये मजाक लोगों का नहीं था। बिल्कुल मैं एग्री हूं आपके साथ। बिल्कुल सही। नाज़रीन, स्पोर्ट्स कॉर्नर में आगा साहब का फायदा उठाते हुए कुछ और भी सवालात हम कर रहे हैं, और क्रिकेट का मैच एक छक्का और एक चौका उनका लग गया। किसके ऊपर? आमिर पे, आमिर पे छक्का चौका और मोहम्मद आबिद है। लेकिन ठीक है, अभी तक सिलसिला मुझे लगता है कि आज हसन अली का अच्छा दिन होगा, मुझे लगता है। एक दो दिन पहले देखा था उसके सितारे अच्छे थे। हफीज जो आपके दोस्त है वो किया हुआ यार, हफीज मेरे दोस्त तो खैर है या नहीं है, वेस्ट इंडीज के खिलाफ आएंगे, उनका एक्शन भी अभी। अच्छा, मैं आप लोगों को मैंने 16-17 तारीख को मैंने पाकिस्तान जाना है, उससे पहले इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपके प्रोग्राम में तो आने, जब तक आप बुलाते रहेंगे, और जाने से पहले इंशाल्लाह वेस्ट इंडीज के दौरे के पूरे नतीजे देके जाएंगे, और जब ये फाइनल हो तो मुझे जरूर स्काइप में आप मुझे जरूर ले लीजिएगा, और ताकि जब आप जाएं हफीज को कोई अच्छा सा विर्द भी पढ़ाएं जिससे उनको। यार मैंने अपनी टीवी चैनल वालों को ना यकीन करें, मैंने कैसे रोका हूं पता नहीं, वो अभी एक 8 तारीख को प्रोग्राम रिकॉर्ड करना उन्होंने, वो एक पे चलेगा, और उमर शरीफ वगैरह हम सब के जो हम एक टीम है उस पूरी टीम का एक शो भी शुरू करा। वो मुझे कह रहे थे, मैंने कहा मैं क्या करूं, यूके वाले नहीं छोड़ रहे यार, बड़ा मजा है। आप अपनी प्रेडिक्शन नहीं दे सके। अच्छा आगे साहब, यहाँ की जिंदगी और ये वहाँ पाकिस्तान में, और जो यहाँ यूके में जो पाकिस्तानी है, देखें हम हैं आपके साथ, मैं अपनी जाती जिंदगी की बात कर रहा हूँ कि मैं क्योंकि 3 साल बाद यूके में आया जी, और अगर यहाँ मुझे जिंदगी अच्छी नजर आती तो मैं 3 साल इधर ही रहता, मैं चला नहीं जाता। इसके मतलब मुझे पाकिस्तान की जिंदगी अच्छा लगता है, वहाँ सब कोई मुझे जानते हैं, खुदा पे यकीन रखें, आप आएंगे अपने आंखों से देखेंगे। किसी होटल में बैठते हैं तो लोग खड़े होकर तस्वीरें बनाते हैं, तस्वीर लेते हैं, ऑटोग्राफ लेते हैं, हमसे प्यार करते। अब देखें मेरे पेज डेली 1000 से ज्यादा लोग मेरे पेज को लाइक करते हैं, उसमें आते हैं, बातें करते हैं, तारीफ करते हैं, सारे एयरपोर्ट में जाते सब खड़े हो जाते, आगा जी एक तस्वीर हो सकता है, वहां एक इज्जत है। तो मैं चाहता हूं मेरी इज्जत उसी मुल्क से जो इज्जत मिली उसको खोना नहीं चाहता, इसीलिए मैं 3 साल बाद, नहीं आप लोगों से तो प्यार है ना, आप तो मेरे दोस्त हैं, वो जो प्यार मिलता पाकिस्तान में, जो खुलूस है, वो मोहब्बत है, उस मिट्टी, ऐसा लगता है कि मैं दुनिया के किसी कोने में से उतर कर मैं कराची, खुसूसन कराची से मुझे इतना प्यार है ना कि मैं जब वो कराची शहर में उतरता हूं ऐसा लगता है मैं कहीं कैद था, अब आजाद हो गया। तो पाकिस्तान तो एक खुदा की दी हुई एक नियामत है। मैं चाहता हूं जिनके हालात सही है ना, आपके तवज्जो से एक बात आगे बढ़ाऊं, और आप सबके अपने बच्चों को पाकिस्तान जरूर ले जाए, उनको अपने रिश्तेदारों का माहौल दे। अगर कुछ माहौल को देखते बहुत से लड़कियां लड़के यहाँ से अपने घरों को छोड़ के चले जाते, इससे बेहतर है आप लोग थोड़ा सा कुछ अरसे के लिए नेशनलिटी ली तो एक कुर्बानी दे, मियाँ कमाए, यहाँ पर बीवी और बच्चों को पाकिस्तान भेजे। अगर पाकिस्तान नहीं जाते तो अरब कंट्री में मूव हो जाए, ताकि आपके बच्चे आपके दीन इस्लाम जो है वो सीख ले। आपको खाने के बाद अभी मुझे तकलीफ होती, मैं अब टीवी लाइव शो में प्रोग्राम करता हूँ, अभी यहाँ पर जो मैं चैनल पर होता हूँ, उनको कहते हैं हमारी बेटियों को तो कोई कुरान ही नहीं आता। ये देखे ना, बड़ी तकलीफ वाली बात है, इन चीजों को बड़े देखने की जरूरत है। बिल्कुल सही। पढ़ने के लिए वो पूछते हैं तो वो कहते हैं कि मैं उसकी जगह पढ़ दूं। बाकी देखिए बड़े मजे से कहते हैं, अगर ये हमें बताओ वो तो काम थे, अब तो मैं कुछ पंजाबी में बोलने लगा। अच्छा तुसी सामने दसो असि पढ़े तो मैं कहता चलो तुसी चंगे पढ़ लो, मगर तुसी पढ़ोगे, तुसी मुझे दसो कि एक दिन ऐसे हुआ कि उसको भूख लगी, मुझे तो मिसाल यही देना होगा, क्या करूं। कभी ये कहो कि आपके बेटे ने कहा अम्मी जी मुझे बहुत भूख लगी, आपने कहा बेटा सब्र करो मैं खाना खा लूं, और फिर बेटी ने कहा अम्मा बस करो मेरे पेट भर गया, ऐसे कभी हुआ? तो ये हो ही नहीं सकता ना। बिल्कुल जी। अगर साहब अभी स्कोर ये मोहम्मद आमिर का ओवर जारी कोई लेटेस्ट हुई, अभी 5वें ओवर में 31 रन है उनके। अच्छा और कोई आउट नहीं हुआ, लेकिन ये है कि 5 ओवर बहुत क्रिटिकल होते हैं दायरे में सारा कुछ, तो इसमें 50-60 नहीं कम से कम हुआ, ये हमारी बेहतरी है। और
अल्लाह करे पाकिस्तान का ओवरऑल तारिक साहब कैसा डिसिप्लिन, क्योंकि 2010 का दौरा देखते हुए अब ये जो दौरा तमाम हो रहा है, क्या देखते हैं हमारी टीम का? वैसे एक कल शहरियार खान साहब भी बड़ी तारीफ और दीगर यहाँ का जो प्रेस है सबकी नजरें थी मोहम्मद आमिर पे, डिसिप्लिन पे, क्या देखते हैं? कुछ कितनी बेहतरी आई हमारे इस सारे दौरे में? देखिए, सबसे पहले फरूक साहब ने जैसे पहले हमारी जो पाकिस्तान के क्रिकेट की जो पोजीशन है, हम लोग क्रिकेट से बहुत दूर हैं, वहाँ पे कोई इंटरनेशनल मैचेस नहीं हो रहे, और जो डोमेस्टिक में क्रिकेट हो रही है उसका स्ट्रक्चर बड़ा मफलूज किस्म का है। तो उस किस्म के एनवायरनमेंट से जब बाहर आकर यहाँ पे क्रिकेट खेल रहे हैं, यहाँ पे सारी बात है, एटमॉस्फेयर डिफरेंट है, पिच के अंदर जो मॉइस्चराइज है वो डिफरेंट है। मैं समझूं उसके बावजूद ओवरऑल हमने अच्छी क्रिकेट अच्छी खेली। नहीं, ऑफ द ग्राउंड में पूछ रहा हूँ कि स्कैंडल्स पहले बनते थे किसी के साथ, जो मैं समझता हूँ कि बड़ी हद तक, बल्कि इसका 90% इसके ऊपर कंट्रोल हुआ है। आपने कोई सेल्फी नहीं देखी, कोई इसका थोड़ा सा एक दो हुआ लास्ट मैच में जो कि जी कोई खिलाड़ी होटल में नहीं आया या फला जगह पकड़ा गया कसीनो में, जैसे मोइन खान, ऐसा कोई भी नहीं हुआ। मैं समझता हूँ जो बूट कैंप है उसमें ये प्रोबेबली ये भी एक कोर्स, एक जमात थी वहाँ पे, एक सेशन उनका ये भी हुआ कि आपने किस तरह बिहेव करना है, और वो उस लेवल पर देखें तो 100% रिजल्ट है उसका। कोई इंसिडेंट नहीं हुआ उस दिन, ग्राउंड में थोड़ा सा हुआ प्रियंकट के दरमियान और अमाल के दरमियान, लेकिन वो इतना कोई इशू नहीं बना जिस तरह के पहले बनते आए हैं। पहले नहीं तो पहले यही होता था कि कोई ना कोई बहुत बड़ा फसाद हो जाता था, उससे हमारा इमेज खराब होता था। अब ये देखिए जितनी हमने क्रिकेट के लिए यहाँ पे गोरों की तरफ से कोई तरह वो जो क्राउड के अंदर है इस तरह की कोई एक्साइटमेंट या इस तरह कोई बुरी वर्डिंग वगैरह इस तरह की नहीं। अच्छा, एक जुमला किसी ने एक सवाल किया, उसके एक जवाब, उसने कहा आपने हज़रत अली की मिसाल दी, आगे बताने क्यों ये मिसाल दिया था? मिसाल इसलिए दिया था कि हज़रत अली अगर 40 घरों में था तो इसके मतलब आज साइंस में आप देखें हम 40,000 घरों में मौजूद थे, कि बेजा कि वो हमारे इमाम हो के वसी रसूल हो के क्या हो नहीं सकता था? ये है। फिर दूसरी मिसाल अंगूठे की मिसाल इसलिए कि साइंस ने यही तो तहकीक की, एक पैगंबर खुदा अंगूठे के जरिए पूरी दुनिया दिखा सकते, करबला का वाक़या दिखा सकता, तो इसको तहकीक करके इन गोरों में इन अंग्रेजों ने उस दिन की जो कुरान की जो प्रेडिक्शनें थी वो सच साबित किया। बस इतना कहना था। जी अच्छा साहब, ओवरऑल स्कैंडल्स के हवाले से डिसिप्लिन जो हमारे टीम का था वो कैसा लगा? आई थिंक एक्स्ट्राऑर्डिनरी, इट वाज गुड, और हमने कोई बड़ी मेजर स्टोरी ब्रेक होती नहीं देखी प्रेस में, जबकि हम मैच से पहले हम सब प्रेडिक्ट कर रहे थे कि जो इंग्लिश प्रेस होगा वो बड़ी हॉक आई ने रखी होगी, और जरा भी पाकिस्तानी ने अगर आगे पीछे हुए तो उसको जरूर ऊपर लेकर आएंगे। बट आई थिंक हैट्स ऑफ टू पाकिस्तानी प्लेयर्स एंड हैट्स ऑफ टू इंग्लिश मीडिया एज वेल, कि उन्होंने भी कोई कुरेदने की कोशिश नहीं की। लास्ट टाइम जैसे स्टिंग कोई मौका नहीं दिया होगा ना, वरना तो वैसे थे। इस दौरे को क्रिकेटर्स जो क्रिकेटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से पुशअप्स निकाले, वो भी पाकिस्तान टीम जो है इस पर मशहूर हुई। एक चीज मुझे अच्छी नजर आ रही है, थोड़ा सा इन्होंने भी इसको थोड़ा सा बूस्ट किया कि पाकिस्तान की जो ओडीआई टीम है ना वो भी अब चेंज होगी। अगर कप्तान चेंज होगा तो ऑटोमेटिकली पाकिस्तान की जो ओडीआई टीम का जो शेप है वो चेंज हो जाएगी। और आज के मैच से जैसे आप कह रहे हैं कि एक नया ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है, जो अगले 3 ओडीआई आ रहे हैं यूएई में, डेफिनेटली एक नई टीम राइज होगी। मैं काफी ऑप्टिमिस्टिक हूँ पाकिस्तान टीम से। इंशाल्लाह। आगा साहब, आखिरी मिनट है, ईद की आमद है, तो क्या पैगाम? मैं ये चाहता हूँ कि ईद पे, ये ईद जो है वो गरीबों का ईद है, और दूसरी बात ये कि यहाँ जो कुर्बानी के बकरे सरकारी तौर पर ज़बा होते हैं, और मोमिनीन के मैं फिक्र अहल बैत के हवाले से बताऊंगा, मुझे नहीं लगता कि वो कुर्बानी होती है। कुर्बानी के लिए दुआ पड़ती है, उसके कुछ शर्त व शराइत है, कुर्बानी के दिन करना होता है, कि इन चीज़ों को मद्देनजर रखा जाए, और गरीबी और मुस्तहिकीन तक पहुँचाने का नाम है, तो खुद बना के अपने घर में रख के न खाएगा, और ये कुर्बानी शुभ मुस्तहक अफराद तक पहुँचनी चाहिए, तक पहुँचे। बहुत शुक्रिया आगा साहब, आपने वक्त दिया। तारिक साहब आपका शुक्रिया, आशा साहब आपका शुक्रिया, नाज़रीन आपका शुक्रिया। आपकी कॉल्स आ रही है लेकिन टाइम खत्म हो गया। इंशाल्लाह कल दोबारा मुलाकात होगी। मैच जारी है, दुआ कीजिएगा पाकिस्तान इज्जत बचाए, अपनी टीम की भी, और हमारे जो वहां पर मैच देख रहे हैं उनकी भी इज्जत बचे। इस हवाले से दोबारा मुलाकात होगी कल। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। कहाँ जा रहे हैं?